हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम जलाली फतमन नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदाउन का शुक्र करते हैं, खुदाउन ने हमें मौका बख्शा कि हम उसके घर में आकर उसकी सताइश कर सकें, उसकी वडियाई कर सकें, उसकी जय जयकार कर सकें। आप सबको आज की मीटिंग को खुशामदीद कहते हैं और मेरी रिक्वेस्ट है सब खड़े हो जाएंगे। ज़बूर 115 निकालेंगे। ज़बूर 115 उसकी 115 उसकी 13 आयत से लेकर 18 आयत तक हम पढ़ेंगे। ज़बूर 115 13 आयत से 18 आयत तक। खुदावन के कलाम में यूं मरकूम है, जो खुदावन से डरते हैं, क्या छोटे क्या बड़े, वो उन सबको बरकत देगा। खुदावन तुमको बढ़ाए, तुमको और तुम्हारी औलाद को। तुम खुदावन की तरफ से मुबारक हो, जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया। आसमान तो खुदावन का आसमान है, लेकिन ज़मीन उसने बनी आदम को दी है। मुर्दे खुदावन की सताइश नहीं करते, ना वो जो खामोशी के आलम में उतर जाते हैं, लेकिन हम अब से अब तक खुदावन को मुबारक कहेंगे। खुदावन की हम करो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरी रिक्वेस्ट है आप सब लोगों से अपनी आंखें बंद करें, सरों को झुकाएं और दुआ करेंगे। अपना ध्यान खुदावन की तरफ लगाएं, जिंदा खुदा की तरफ। वो जो बादशाहों का बादशाह, शहंशाहों का शहंशाह, राजाओं का राजा है। अपनी आंखें, अपने ख्याल उसकी तरफ लगाएं। वो आपकी अटेंशन मांगता है, उसकी तरफ अपना ध्यान लगाएं। वो जिंदा खुदा, बादशाहों का बादशाह हमारे दरमियान में है। ईमान रखें, ईमान रखें, वो हमारे दरमियान में है। इसलिए कि कलाम में लिखा, बग़ैर ईमान के पसंद आना उसको नामुमकिन है। उसका शुक्र करें। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी बातें हैं, छोटी से लेकर बड़ी तक, वो हमारी ज़िंदगी में करता है। आपको पता ही नहीं लगता कैसे कैसे काम खुदा करता है। खुदा आए उसका शुक्र करें, उसकी तारीफ़ करें। हालेलुया। अपने हाथों को उठा सकते हैं तो हाथों को उठाएं। अगर कोई झुक सकता है तो झुकें खुदा के हुजूर। अगर कोई हाथ उठा सकता है हाथ उठाएं। गैर ज़ुबानों में कोई दुआ कर सकता है तो गैर ज़ुबानों में दुआ करें। हमारे खुदा की हजूरी हमारे दरमियान में है और उसको पुकारेंगे, उसको पुकारेंगे जिंदा खुदा को। वो हमारा बादशाह हमारे दरमियान में है। हालेलुया। उसकी जय जयकार करें, उसकी सताइश करें। आप खामोश ना रहें, आप खामोश ना रहें। वो बड़े बड़े अजीब काम करने की कुदरत रखता है आपकी मेरी ज़िंदगी में, हम सब की ज़िंदगी में। उसका मसा यहाँ पर है, उसकी हजूरी यहाँ पर है। आए सब खुदा उनका शुक्र करेंगे। हालेलुया। शुक्र करें। खुदावंद आसमानी बाप, मसीह यीशु के नाम में हम सब तेरे हजूर में आते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं यहोवा पाक खुदा, कोई तू यहाँ पर मौजूद है। यीशु, यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी अजीम कुर्बानी के लिए, तेरी सलीब के लिए, उन जख्मों के लिए, उन कोड़ों के लिए। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। तूने हमारी खातिर मार खाई है, तूने हमारी खातिर कांटों का ताज पहना, तूने हमारी खातिर सलीब का दुख सहा है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। यीशु, हम तेरी तारीफ करते हैं। खुदावंद पहले हम तारीकी में थे, लेकिन तू हमें नूर में लेकर आया। पहले हम गैर कौम थे, खुदावंद तू अपने बादशाही में तूने हमें दाखिल किया है। खुदावंद तूने हमें शाइकानों का फिरका बना दिया है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। यीशु जी, तेरे कलाम में लिखा है खुदावंद मुबारक है वो जिनके गुनाह ढांकेगा, जिनकी बदकारियां खुदावंद हिसाब में लाता। हम तेरा शुक्र करते हैं यहोवा पाक खुदा कि तुम्हारी बदकारियां हमारे साथ अपने हिसाब नहीं लाता, बल्कि तुम्हें मुआफ करता है। खुदावंद हाबिल का खून तो बदला बदला पुकारता है, लेकिन यीशु मसीह तेरा खून मुआफ़ी पुकारता है। हम तेरा शुक्र करते हैं यीशु मसीह जी, तेरे खून के लिए, तेरी सलीब के लिए। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। यीशु नासरी जी, वो जिंदा खून यहाँ पर मांग लेते हैं। खुदावंद एक एक जान के ऊपर खुदावंद तेरा खून मांग लेते हैं। पूरे इन्वायरमेंट को, पूरे एटमॉस्फेयर को तेरे खून से पाक करते हैं। यीशु जी, खुदावंद यहाँ पर तेरी हजूरी छा जाए, तेरा मसा छा जाए। खुदावंद शरीर की देख ताकत यीशु नाम इस जगह से जाती रहे। खुदावंद तेरी हजूरी के बादल हमें घेरे रहे। खुदावंद यहोवा पाक खुदा, तेरा मसा छाया रहे। खुदावंद तेरा खादिम हमें वर्शिप में लीड करता है। अपने खादिम को बहुत बरकत देना, सर से लेकर पांव तक तेरे खादिम के लिए बरकत चाहते हैं। खुदावंद तेरा हाथ चाहते हैं, तेरे खून में छुपाते हैं तेरे खादिम को। खुदावंद इनको खुदावंद की मदद करना, खुदावंद वर्शिप में खुदावंद इनको छूना। यहोवा पाक खुदा हिम्मत देना, कुव्वत देना खुदावंद। और तमाम सांस जिंदों को तेरे खून में छुपाते हैं। खुदावंद पूरे खुदावंद जो भाई खुदावंद साउंड सिस्टम संभालते हैं उनको बहुत बरकत देना। खुदावंद हम सबको एक रूम में बांधना और तेरा मसा छाया रहे, तेरी हजूरी यहाँ पर छाई रहे। खुदावंद खुदावंद यहोवा पाक खुदा, जब खुदावंद हैकल में इबादत होती थी तो खुदावंद उनके मस्कन तेरे जलाल से भर जाते थे। खुदावंद आज हमारे भी मस्कन खुदावंद भर दे यहोवा पाक खुदा। आज हम खाली होते हैं। खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत देना। खुदावंद मीटिंग का पूरा कंट्रोल पाक रूह के हवाले करते हैं। मदद करना खुदावंद, हमारे साथ रहना। ये सब दुआ मांगते हैं खुदावंद तेरे फतमन जलाली यीशु नाम में,
आमीन, हालेलुया। आप लोग कितने लोग खुश हैं यहाँ पर? प्रेज गॉड, जोरदार तालियों से अपने बादशाह को वेलकम करेंगे, वो यहाँ पर मौजूद है। आए चीज़ों खुदाओं की हमदोसना का आगाज करेंगे ज़बूर 32 से, ओ धन जिससे बख्शे गए सब गुनाह। सब मिलकर गाएंगे। Praise Jesus, hallelujah। कितने लोगों का ईमान है कि हमारे गुनाह जो है वो यीशु मसीह के खून की वजह से बख्शे गए हैं। हालेलुया। जब हमारे गुनाह बख्शे गए हैं तो रूहुल कुदस की कुव्वत के वसीला से हमारे दिल के अंदर खुशी आ जाती है। और दाऊद जो है वो हजारों साल पहले नबूवती तौर पर गुनाहों को ढांपने की बात करता है। प्रेज गॉड। हम प्रस्तुत करना शुरू करें। खुशी बख्शदा मैनू करदा निहाल, बोलेंगे मेरे साथ, खुशी बख्शदा मैनू करदा निहाल, वो करदा छुटकारे दे गीतां दे नाल, वो करदा छुटकारे दे गीतां दे नाल, वो धन जिसदे बख्शे चुप रहा तद मेरी हड्डियां बरांदे होए सारा दिन जल गईयां, बरांदे होए सारा दिन जल गईयां, वो धन जिसने बख्शे गए सब गुनाह लग गए सारे ओ सदा, दीने भी तेरा दी मेरे खुदा, दीने भी तेरा दी भी मेरे खुदा, तेरा मत मेरे उत्ते बारा, तेरा मत मेरे उत्ते बारा गया, ओ धन जिसदे बख्शे गए सब गुनाह लग गए सारे ओ सदा, चर्बी मेरी सारी बिगड़ गई, थोड़ा भाई तेज करें, सारी बिगड़ गई, ओ धन जिसने बख्शे गए सब गुनाह लग गए सारे ओ मेरे लू कंडी को ही सदा, मेरे लू कंडी को ही सदा, बचाता तू का तो तू ही बचाता है तू का तो तू ही सदा, ओ धन जिसने बख्शे गए सब गुनाह लग गए सारे ओ सदा, खुशी बख्शदा मैनू करदा निहाल, बख्शदा मैनू करदा निहाल, ओ करदा छुटकारे दे गीतां दे नाल, ओ करदा छुटकारे दे गीतां दे नाल, ओ धन जिसने बख्शे गए सब गुनाह लग गए सारे ओ सदा,
Hallelujah. हालेलुया। कितने लोगों का ईमान है कि यीशु मसीह का खून जो है उनके गुनाहों को धो सकता है? हाथ दिखाएं। हालेलुया। अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह का ही खून है। कलाम में लिखा है बैलों बछड़ों के खून के वसीले मुआफी नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह के खून के वसीले मुआफी है। इसलिए कि कलाम में लिखा है कि तुम्हारे गुनाह चाहे हो किरमसी ये कलर है, जब वो चढ़ जाता है तो उतरता नहीं है, लेकिन कलाम में लिखा है कि तुम्हारे गुनाह जैसे मर्जी क्यों ना हो, लेकिन यीशु मसीह का खून जो है उनको धोने की कुदरत रखता है। हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएंगे खुदावंद यीशु मसीह के लिए, जिसके खून में कुदरत है, जिसका खून जिंदा है, हमारी नाराजगियों को, हमारे गुनाहों को, हमारी बदकारियों को धोने की कुदरत रखता है। हालेलुया। प्रेज़ गॉड। मैंने पूछना है कितने लोग वर्शिप करने के लिए आए हैं, सताइश करने के लिए? हाथ दिखाएं अपना। मेरी रिक्वेस्ट है अपने हाथों को इस्तेमाल करें। बहुत सारे लोग जेंटलमैन बन के यूं करके बैठे हुए हैं। दाऊद बादशाह कहता है, दाऊद बादशाह बरहाना हो गया, नंगा हो गया, नाचता रहा खुदा के अहद के संदूक के आगे, इसलिए कि उसको पता था ये डब्बा नहीं है, सिर्फ ये कोई पेटी नहीं है, ये खुदा की हजूरी है, अहद का संदूक। उसके सामने वो नाचता रहा, इसलिए कि खुशी थी उसके अंदर। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जब सताइश हो रही होती है तो अपने हाथों को इस्तेमाल करें, अपना मुंह खोलें और खुदा के नाम को जलाल दें। हालेलुया। खुदा उनके हमदोस्तां में आगे बढ़ेंगे। ज़बूर 69 गाएंगे, रब सचमुच उसदी सुनदा है। रब सचमुच उस दी सुनदा है दुआ जो उस तो मंगदा है, अपने असीरां नू खुदा हकीर ना कभी समझेगा। कौम बनी इसराइल 3 बार बाबल की असीरी में गए, और जब वो असीरी में गए तो उनको हकीर समझा जाता था, उन पे जुल्म सितम किया जाता था, उनको मारा पीटा जाता था। इसी तरह से जब एक शख्स
गुनाह की गुलामी या गुनाह की असीरी में होती तो वो गुनाह के वसीला से इब्लीस के हाथों दुख उठाता। मगर जैसे ही हम खुदा यीशु मसीह के ऊपर ईमान लेके आते हैं तो बाइबल कहती है कि वो हमें भाई कहने से शर्माता नहीं। अब वो हमें हकीर नहीं जान रहे कि हम खुदा के असीर हो चुके हुए हैं, और वो खुशी का इजहार करता है, वो हमारे दिलों में खुशी को डालता है, वो हमें तसल्ली देता है, इत्मीनान देता है। क्यों? कि हम उससे दुआ करते हैं। प्रेज गॉड, हालेलुया। आए जोरदार तालियां उस खुशी के लिए जो रूह कुदस के वसीला से हमारे दिलों में है, और उस असीरी के लिए जो इब्लीस और गुनाह की नहीं बल्कि यीशु मसीह और जिंदा खुदा की। प्रेज गॉड। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड। रब सचमुच उसकी सुनता है दुआ जो उसको मांगता है। एक यीशु मसीह यरूह में दाखिल होते हैं, एक शख्स जन्म का अंधा उधर बैठा हुआ होता है, वो चिल्लाता है, लोग उसको यीशु मसीह के पास लेकर आते हैं। यीशु मसीह से पूछते हैं, बता मैं तेरे लिए क्या करूं? यीशु मसीह को पता है वो अंधा है, लेकिन यीशु मसीह फिर भी उससे पूछते हैं, बता मैं तेरे लिए क्या करूं? तो वो शख्स कहता है, ऐ रब्बूनी, मैं चाहता हूं कि मैं बीना हो जाऊं, मेरी साइट वापस आ जाए। तो यीशु मसीह से पता है क्या कहते हैं? जा, तेरे ईमान ने तेरे को ठीक कर दिया। हालेलुया। किसने ठीक किया है? ईमान ने। मिलके बोले ईमान, जोर से बोले ईमान। हालेलुया। कितनों का ईमान है? खुदावन यीशु मसीह यहाँ पर है। हालेलुया। आए अजीजों, यीशु मसीह यहाँ पर है, आपने अपना मुंह खोलना है, उसकी सताइश करनी है। आए गीत गाएंगे, रूह से मामूर यीशु कर दे। रूह से मामूर यीशु कर दे, रूह से मामूर यीशु कर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। रूह से मामूर यीशु कर दे, रूह से मामूर यीशु कर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। मुझको नया यीशु कर दे, मुझको नया यीशु कर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। मुझको पुकारते हैं, तेरे ही प्यासे हैं हम, तुझको पुकारते हम, प्यासे हैं हम, तेरे मसा के लिए हाथ उठाते हैं हम, तेरे मसा के लिए हाथ उठाते। समझ के गाएं, समझ के सुने।
तवज्जो करें, जो हम गा रहे हैं उस पर तवज्जो करें। हम बरकत कब पाते हैं? मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, मैं परस्तिश में बरकत कब पाता हूँ? जब मैं चीज को समझ के गा रहा हूँ। अगर मैं सिर्फ फर्जी तौर पे गा रहा हूँ, मैं बरकत नहीं पाऊंगा। लफ्जों को, शायरी को जो रूल कुदस की कुव्वत से की गई है, समझे। जब आप समझेंगे तो बरकत पाएंगे, अगर समझेंगे नहीं तो फिर ऊपर से गुजरेगा हम फर्ज पूरा कर रहे हैं। समझ जाएंगे हम क्या गा रहे हैं। तुझको पुकारते हैं हम, तेरे ही प्यासे हैं हम, तेरे मसा के लिए हाथ उठाए हैं। जब हम गा रहे हैं फिर हमें एक्शन में हाथ उठाने। प्रेज गॉड। दोबारा गाएंगे, तुझको पुकारते हम, तेरे ही प्यासे हैं हम, तुझको पुकारते हम, तेरे ही प्यासे हैं हम, तेरे मसा के लिए हाथ उठाते हैं हम, तेरे मसा के लिए हाथ उठाते हैं हम। अपने जलाल से भर दे, अपने जलाल से भर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। तू का मसा जोर का मसा भेज दे, तू का मसा जोर का मसा भेज दे। मुझको नया यीशु कर दे, मुझको नया यीशु कर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। वादा किया था प्रभु हर एक बशर के लिए, वादा किया था प्रभु हर एक बशर के लिए, भेजेगा रूह अपनी सारे जहां के लिए। हालेलुया। भेजेगा रूह अपनी सारे जहां के लिए, कुव्वत वही यीशु भर दे, कुव्वत वही यीशु भर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। तू का मसा जोर का मसा भेज दे, तू का मसा जोर का मसा भेज दे। मुझको नया यीशु कर दे, मुझको नया यीशु कर दे, एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। आँखों को रोशन तू कर, होठों को पाक तू कर, आँखों को रोशन तू कर, होठों को पाक तू कर। अपने लहू से यीशु जीवन को साफ तू कर, अपने लहू से यीशु जीवन को साफ तू कर। अपने कलाम से भर दे। यस लॉर्ड। हालेलुया। एक जोर नया भर दे, एक जोर नया भर दे। तू का मसा जोर का मसा भेज दे, तू का मसा जोर का मसा भेज दे। मुझको नया यीशु कर दे, मुझको नया यीशु कर दे, एक जोर नया भर
जीसस हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएंगे उस जोर के लिए जो खुदा का पाक रूह हमें देता है ताकि हम उसकी परस्तिश कर सकें। याद रखें रूहुल कुद्दस हमसे परस्तिश करवाता है, हम इस काबिल हैं कि उसकी परस्तिश कर सकें। ये उसका काम है क्योंकि उसका वक्त चल रहा है, वो यहाँ मौजूद है और जहाँ पर वो मौजूद है फिर उसकी मर्जी चलेगी। हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए कि हम अपने आप को सबमिट करें, हम उसके हुजूर में ले आए, फिर हमारा कुछ नहीं रहेगा, वो हमें कंट्रोल करेगा। हालेलुया। दुआ करनी शुरू करेंगे। हालेलुया। सब अपनी आंखें बंद करें, सरों को झुकाएं। हालेलुया। खुदा का मस्सा यहाँ पर है, खुदा की हजूरी यहाँ पर है। खुदा उनके कलाम में योएल नबी फरमाता है, और इसके बाद में हर बशर पर अपनी रूह नाजिल करूंगा और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे। हालेलुया। खुदा उनकी हजूरी हमारे दरमियान में फील करें, तो फील करें। खोलें अपना मुंह, खोलें, खामोश ना रहे, अपने मुंह को खोलें। कलाम में लिखा है मुंह खोल तो उसे मैं खूब भर दूंगा। हालेलुया। अजीजों, इसी मसा में, इसी हजूरी में खुदा उनकी, मैं रिक्वेस्ट करूंगा बाबर भाई से कि सामने आए, शुक्रगुजार की दुआ में रहनुमाई करें। हालेलुया। प्रेज गॉड। अपना ध्यान खुदा उनकी तरफ लगाएं, अपना ध्यान खुदा उनकी तरफ लगाएं। हालेलुया। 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 खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि तेरी हजूरी यहाँ पर मौजूद है। सब दुआ करना शुरू करें और खुदावंद के पाक रूह को महसूस कीजिए। उसने हम सबको घेरा हुआ है, वो आज सुबह हमको जोर देना चाहता है। वो उतरा हुआ है ताकि आज अपने लोगों को बहाल कर सके। उसे महसूस कीजिए, वो यहाँ पर मौजूद है और बादशाहों का बादशाह अपने तख्त पर तख्त नशीन है। वो चाहता है कि आज सुबह अपने लोगों को कुव्वत दे सके, उनकी कमजोरियों को जोर में बदल सके। सब शुक्रगुजारी करना शुरू करें, कोई जुबान चुप न रहे, क्योंकि खुदा आज आपको बहाल करना चाहता है। वो देख रहा है कि उसके बेटे और बेटियां उसके तख्त के सामने हाजिर हैं। खुदावंद देख, जिस तरह गुलामों की आंखें अपने आका के हाथ की तरफ लगी रहती हैं, तेरे बेटे और बेटियों की, तेरे बच्चों की आंखें तुझ पर लगी हैं। खुदावंद आज आसमान को खोल दे, अपने लोगों को बहाल कर प्यारे खुदावंद। और प्यारे खुदावंद आज अपने लोगों को जोर अता फरमा। हालेलुया। प्यारे खुदावंद तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे अजीम मंसूबा के लिए कि तूने हमारी निजात के लिए अपने बेटे यीशु नासरी को कुर्बान कर दिया ताकि हम गुनाहों से छूट जाएं, हम रिहाई पाए, हम जिंदगी पाए, कसरत की जिंदगी पाए। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि तू अपने लोगों की फिक्र करता है, तू अपने लोगों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता, क्योंकि तेरे वादे सारे हाँ के साथ हैं। खुदावंद तूने कहा तुम किसी बात की फिक्र ना करो, मुझे तुम्हारी फिक्र है। तूने कहा तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी रखो। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। खुदा मैं तेरी हजूरी को महसूस कर सकता हूँ। प्यारे खुदावंद तू आज बड़े अजीब काम करने वाला है। मैं देख रहा हूँ आज तू जलाली काम करने वाला है, आज तू अपने लोगों को बहाल करने वाला है। ओ खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। ओ रा बरा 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 बजिम बरा बरा खशिका रा बरा बजिम बोरो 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 बो ओ बे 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 बे। खुदावंद तेरी हजूरी के लिए तेरे शुक्रगुजार है। प्यारे खुदावंद मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ कि तू अपने लोगों में आ मौजूद होता है। तेरे मज़बा के लिए, तेरे तख्त के लिए, तेरे लोगों के लिए, तेरे बेटे बेटियों के लिए, तेरे खातमीन के लिए, इस सारे माहौल के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मेरा ईमान है प्यारे खुदावंद तूने हमें घेरा हुआ है। हालेलुया। खुदावंद देख प्यारे लोग, प्यारे खुदावंद तेरे लोग बहाल हो रहे हैं। मैं देख रहा हूँ बीमार शिफा पा रहे हैं, कमजोर जोर पा रहे हैं, कुव्वत पा रहे हैं। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे मज़बा के लिए, तेरे तख्त के लगे हुए इस मसा के लिए। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। अपने लोगों को इसी तरह से जोर से भर दे, पाक रूह से मामूर कर दे, ताकि प्यारे खुदावंद इसी तरह रूह से मामूर होकर तेरी महिमा करें, तेरी स्तुति करें, तेरी मदह सराई करें जो तुझे पसंद आए। प्यारे खुदावंद सारे माहौल को, एक एक जान को, एक एक चीज को, इस हवा को, फिजा को, पूरे हॉल को तेरे पाक और कवि हाथों में देते हैं। जिस तरह तूने हमें घेरा हुआ है इसी तरह से घेरे रखना प्यारे खुदावंद, लाके लायक तौर पर तेरी इबादत करते रहे जो तुझे पसंद आ जाए। ये दुआ मांगता और पाता हूँ तेरे प्यारे बेटे यीशु नासरी के मीठे और जलाली नाम के वसीला से, आमीन। तशरीफ रखें और एक और दुआ करेंगे सिस्टर लीना के साथ मिलकर।
प्यार से भरे हुए जिंदा जलाली आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम की तारीफ करते हैं। तू जो भला है, तेरी शफकत अब्दी है, तेरी वफादारी पुश्त पुश्त रहती है। खुदा इस वक्त हम अपने आप को तेरे आगे सरेंडर करते हैं। खुदा हम अपने आप को, अपनी जानों को, अपनी सोचों को, ख्यालों को खुदा तेरे हाथों में देते हैं। खुदा हम अपनी जान को तेरे आगे सरेंडर करते हैं खुदा यीशु। और खुदा हम झुक के तुझे सजदा करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं खुदा यीशु मसीह के लिए, उसकी इतनी बड़ी कुर्बानी के लिए। हम शुक्र करते हैं उसके बहते हुए खून के लिए जो कि हमारे लिए बहाया गया। हम शुक्र करते हैं खुदा तेरे सारे प्यार के लिए, निजात के लिए, तेरी बरकत के लिए। खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि तू इतना अच्छा बाप है जिसने खुद पर्दा तोड़ के उस पर्दे को अलहदा करके खुदा हमारे साथ रिश्ता जोड़ने के लिए खुदा अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। तेरा शुक्र करते हैं खुदा तेरे लोगों के लिए, इस कलीसिया के लिए, और भी ज़्यादा कलीसियाओं के लिए खुदा जो कि बेदार हैं तेरे कलाम को फैलाने के लिए, लोगों को इस खुशखबरी को देने के लिए कि तू कितना प्यार करने वाला खुदा है। तू हमें माफ़ करता है, रोज़ रोज़ खुदा हमारी ख़ताओं को माफ़ करता है और हमें इस काबिल करता है कि हम तेरे सामने आके तुझे बड़े जोश के साथ, तुझे बड़े प्यार के साथ और बड़े बेखौफ होके अपना बाप अब्बा कह सकें। खुदा को इस वक्त मैं हाजिर जमात पे तेरा बड़ा हुआ हाथ देखती हूँ और शुक्र करती हूँ कि तेरा तख्त यहाँ लगा है। तेरा शुक्र करती हूँ कि आज जो अपने दिल में लोग मुरादें लेकर आए हैं तो उनको पूरा करने की क़ुव्वत रखता है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ कि आज तो सबके अंदर शिफा बख्शने वाला है। तेरा शुक्र करती हूँ ऑलरेडी खुदा का कि तूने कलाम से हमारे दिलों को और हमारी रूहों को ताज़ा किया है। तेरा शुक्र करती हूँ खुदा का तू हमें घेर के यहाँ पर लेकर आया है और खुदा का तेरे नाम की तारीफ़ करती हूँ। इस सारी कलीसिया पे, बच्चों पे, अपने बुज़ुर्गों पे, बहन भाइयों पे मिन्नत चाहती हूँ कि तू रूह का एक ताज़ा मसा भेज दे आज खुदा। हम जैसे आए थे वैसे वापस ना लौटें और खुदा का ताज़ा दम होके, तेरी खुशी से मामूर होके, तेरे रूहानी जॉय को लेके खुदा आज हम यहाँ से जाएं। जो चीज़ें हमारे लिए नामुमकिन हैं वो तेरे लिए मुमकिन है खुदा। तू नामुमकिनात का खुदा है और आज खुदा हम उसी उम्मीद से तेरे हजूर में आए हैं। जिसको जो चीज़ आज नाउमीदी की हालत में छोड़े हुए है वो ऐसे वापस ना जाए खुदा बल्कि बड़ी खुशी से और तेरे रूह से मामूर होके खुदा आज हम भरपूर होके इस खुशखबरी को अपने दिलों में लेकर जाएं कि तू हमारे साथ है। तूने वादा किया है कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। तू आसमानों में भी हमारे साथ है खुदा। मैं तेरा शुक्र करती हूँ तू हर वक्त हमारे साथ है। इस सारे वक्त को, इस सारे हाल को तेरे नाम से, तेरे कलाम से अपना भर दे और मिन्नत करती हूँ कि हमें और कसरत से अपनी प्रस्तिश करने का जोर बख्श। और खुदा ये सब कुछ मैं मांग लेती हूँ मसीह यीशु के जिंदा जलाली और मुक़द्दस नाम में। Praise Jesus. Hallelujah. आए हम सब अपने कदमों पे खड़े होंगे। याद रखें कि हमारे जिस्मानी रिश्ते शायद हमें कभी छोड़ जाते हैं। कलाम में लिखे कि तुम्हारे माँ बाप, बहन भाई तुम्हें छोड़ देंगे, लेकिन मैं तुमसे कभी दस्तबरदार ना हूँ। सब रिश्ते शायद छोड़ जाते हैं लेकिन पीछे एक ही रिश्ता रह जाता है और वो यीशु मसीह का जो हमसे कभी दस्तबरदार नहीं है। आए उसकी शुक्रगुजारी करना शुरू करेंगे। गाएंगे मेरे साथ। मैं तुझसे कभी दस्तबरदार ना हूँगा, मैं तुझसे कभी दस्तबरदार ना हूँगा और कभी तुझे ना छोड़ूंगा और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। तू मेरा है, तू मेरा है, तू
दुनिया के आखिर तक मैं तेरे साथ रहूंगा, दुनिया के आखिर तक मैं तेरे साथ रहूंगा, और कभी तुझे ना छोड़ूंगा, और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है। तेरी सूरत मेरी हथेली पर खुदी है, तेरी सूरत मेरी हथेली पर खुदी है, और हर पल तू मेरे हाथ में है, और हर पल तू मेरे हाथ में है। तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है। तुझसे कभी दस्तबरदार न होगा, तुझसे कभी दस्तबरदार न होगा, और कभी तुझे ना छोड़ूंगा, और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है। सुने, ये यीशु मसीह हमें कह रहा है कि तू मेरा है। कोई आम इंसान नहीं है, कोई आम माबूद नहीं है, बल्कि बादशाहों का बादशाह और शहंशाहों का शहंशाह कहता है कि तेरी सूरत मैंने अपनी हथेलियों पर खुदा रखी है, और तू हर पल मेरे हाथ में है। याद रखें कि खुदावंद यीशु मसीह का ये बयान है। वो कहता है कि तू मेरा है। क्यों? क्योंकि उसने हमारी कीमत अदा करके हमें खरीद लिया है, हमें अपना बना लिया है, शाही कानों का फिरका और मुकद्दस कौम बना लिया है। ये वक्त है उसके इस इकरार के ऊपर हम झुक जाएं, उसकी शुक्रगुजारी करना शुरू करेंगे। खुदावंद की हजूरी यहाँ पर मौजूद है। खुदावंद को बोले, खुदावंद मैं ईमान तो कि मैं तेरा हूँ और तू मेरा है। हमें तौफीक दे कि हम सिर्फ तेरे बन के अपनी जिंदगी गुजारें, हमारी जिंदगी में सिर्फ तेरा कलाम जिंदा रहे, और हम हर पल तेरे हाथों में रहें, कभी अबलीस के हाथों में ना चले जाएं। अबलीस हमें अपने हाथों में इस्तेमाल ना करे, बल्कि तेरे जख्मी हाथ हमें संभाले और हमें तकवीयत बख्शे, ताकि हम तेरी कुदरत के कामों को बयान कर सकें। फिर गाएंगे, तेरी सूरत मेरी हथेली पर खुदी है, तेरी सूरत मेरी हथेली पर खुदी है, और हर पल तू मेरे हाथ में है, और हर पल तू मेरे हाथ में है। तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है, तू मेरा है। मैं तुझसे कभी दस्तबरदार न होऊंगा, मैं तुझसे कभी दस्तबरदार न
हमारे आसमानी बाप, हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि तूने हमें खरीद लिया है, और जब तू हमें खरीद चुका है तो हम तेरे हैं। तेरा कलाम ये बयान करता है कि जो भेड़ें बाप की हैं उन पे इब्लीस का कुछ इख्तियार नहीं। ऐ खुदाउन, हम तेरी भेड़ें हैं, तेरी चरागाह की भेड़ें हैं जो तेरे लहू से खरीद ली गई है। और ऐ खुदाउन, हमारी खुराक तेरा जिंदा कलाम है जो हर एक दोधारी तलवार से तेज है, जो बंद बंद और गूदे गूदे से गुजर जाता है। हम पर फजल करके हम हमेशा तेरे कलाम को सुनने वाले और उस पर अमल करने वाले हैं। हम तेरे कलाम की सच्चाइयों के ऊपर अमल करें, क्योंकि हम ये जानते हैं खुदा उनके तेरे कलाम का खुलासा सच्चाई है। तेरा कलाम सच्चाई से भरा है, उसमें कोई भी छल नहीं, वो हकीकत है, रास्ती है उसके अंदर। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस जिंदा कलाम के लिए जो हमें बख्शा गया है। हमें तौफीक दे कि हम इसकी रोशनी में जिंदगी गुजारें। हम सब अपने आप को तैयार करेंगे आज कलाम के लिए, ताकि जब खुदा का बंदा आज कलाम करे तो हम सब उस कलाम के वसीला से बरकत पाए। अपने लबों को खोलेंगे, कोई भी जुबान खामोश ना रहे। अगर आप आज कलाम के वसीला से बरकत पाना चाहते हैं तो सब अपने लबों को खोलेंगे, दुआ करनी शुरू करेंगे। खुदावंद को बोलेंगे, खुदावंद आज मुझसे बात कर, आज का कलाम मेरे लिए हो। बोलेंगे, लिखा तो अपने मुंह को खूब खोल तो मैं उससे भर दूंगा। पर अगर हम बोलेंगे नहीं तो हमें बरकत नहीं दी जाएगी, हम कलाम की सच्चाइयों को नहीं समझ पाएंगे। रूह कुद्दस को बोलेंगे, मेरा ज़हन खोल, ताकि आज के कलाम के हिस्सा को मैं समझ सकूं और उसके वसीला से बरकत पाऊं। हालेलुया, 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 प्रेज जीसस, प्रेज जीसस, प्रेज। दुआ या माहौल में मेरे साथ गाएंगे। आए बाप तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। आए बाप तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन। प्यारे यीशु तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। प्यारे यीशु तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन। बाबू तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। बाबू तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें। तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम, ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करें तेरा नाम बरूहे ज़मीन। बाप तुझे हम प्यार करें, प्रस्तेश्वर ताज़ीम करें।
ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन, ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन, ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन। Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. शिंदो रोबो सी शिखरा बाबा सी शिंदे। यहोवा पाक खुदा तेरा नाम ही ऊंचा है, क्योंकि तेरा नाम सब नामों में आला नाम है। इस दुनिया के अंदर, आसमान के नीचे, जमीन के ऊपर खुदावन कोई ऐसा नाम ही नहीं मिलता जिसमें कुदरत पाई जाए। यस्सु तेरा ही नाम है जिसमें कुदरत पाई जाती है। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, बहरे सुनते हैं। खुदावन तेरा नाम है, बीमार शिफा पाते हैं, मुर्दे जाग जाते हैं। खुदावन तेरे नाम में कुदरत पाई जाती है, यस्सु नाम में कुदरत पाई जाती है। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं यस्सु, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं। तू बादशाहों का बादशाह हमारे दरमियान में है, अपनी कुदरत के साथ, अपने चाहो जलाल के साथ। खुदावन तेरे फरिश्ते हमारे साथ हैं, मिलकर तेरी सताइश करते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं यहोवा पाक खुदा, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं यस्सु नासरी जी। खुदावन तू हमारे दरमियान में है। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं। अजीजों मेरी रिक्वेस्ट है, मुंह खोलें अपना, दुआ करें। आज के कलाम के लिए दुआ करें, खुदा के खादिम के लिए दुआ करें कि खुदावन अपने खादिम के वसीले आपसे, मेरे से, हम सबसे कलाम करें। अपना ध्यान खुदा उनके खादिम की तरफ दे, उसके कलाम की तरफ लगाएं। खुदा उनके खादिम के लिए दुआ करें कि खुदावन के खादिम आज जब कलाम करता है तो आप बरकत में उस कलाम के वसीले अपनी रविशों पे गौर करें। आज खुदा का बंदा दाऊद बादशाह फरमाता है, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। इस कलाम को मांगे, इस कलाम को मांगे। खुदा उनका खादिम आज जो बीज बोने वाला है वो बीज फल लाने वाला है। आज हम यहाँ से खाली हाथ ना जाएं, बल्कि खुदावन की हजूरी लेके जाएं, उसका मसा लेके जाएं। हालेलुया, सब शुक्र करेंगे खुदावन का, हमारा बादशाह हमारे दरमियान में है। हालेलुया, ओह प्रेज यू लॉर्ड। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं, खुदावन हम तेरी तारीफ करते हैं यीशु नासरी। हम सबको बरकत दे आज खुदावन यीशु जी। हम खाली हाथ ना जाएं खुदावन, बल्कि खुदावन तुझको लेके जाएं। कलाम में लिखा है, जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है, जिसके पास बेटा नहीं है उसके पास जिंदगी नहीं है। आज खुदावन यीशु मसीह हमारी जिंदगी में तू हो खुदावन, हम तेरे को लेने वाले हैं अपनी जिंदगी में खुदावन। आज खुदावन ना किसी से जाती नहीं, आज खुदावन हमारे अंदर से बुरी रविशें जाती नहीं खुदावन, वो सब बातें जाती नहीं आज हमारे अंदर से जो तेरे नाम के खिलाफ है, तेरी शान के खिलाफ है। आज खुदावन यीशु मसीह तू हमारी जिंदगियों में हो खुदावन, आज यीशु तू हमारी जिंदगी में हो खुदावन। हमें कामिल कर खुदावन यहोवा पाक खुदा, हम ठोकर ना खाएं बल्कि यीशु तेरे को तकते रहें, तेरे को तकते रहें यहोवा पाक खुदा। तू हमारा बादशाह है, हमारा जिंदा खुदा है, हमारी अपनी चट्टान है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन, सारा जलाल तुझे देते हैं, सारी सताइश तेरी हो। एक एक जान को बरकत देना, हमारे साथ रहना यहोवा पाक खुदा, तेरा शुक्र हो। यीशु नाम से दुआ मांगते हैं, हालेलुया, हालेलुया। खुदावन हम इस बात पर ईमान रखते कि तू यहाँ पर मौजूद है, अपने तालबों को बदला देता है। जब कभी तेरे लोग है खुदावन तेरे हुजूर में झुकते हैं तो तू अपनी हजूरी को भेजता है, जो इस बात की गवाही है कि तेरा रूह हमें तेरे पास लेके आता है, हमें तेरे दिल की बातें बताता है, हमारी बातें तुझ तक पहुँचाता है और हमें रूह के वसीला से, कलाम की वसीला से ताकत बख्शता है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन कि तू यहाँ पर मौजूद है। और खुदावन हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि जितने लोग यहाँ मौजूद हैं खुदावन, आज तू हम सबसे बात करने वाला है और तेरी हजूरी के वसीला से सब लोग खुदावन बरकत पाएंगे। और खुदावन हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि जहाँ पर तेरी हजूरी है वहाँ पर आज़ादी है, और उस आज़ादी के वसीला से तू हमारी ज़िंदगियों में मुदाखलत करके हमें संभालता है। तेरे बंदा पास्टर सोलोमन मैथ्यू को तेरे पाक हाथों में देता हूँ और खुदावन तुझसे बरकत की दुआ करता हूँ और चाहता हूँ खुदावन कि जो भी आज तेरा बंदा हमसे बात करे वो हम सब की रूहों की ताजगी का बाइस बने और हम सब मिल के खुदावन आज कलाम के वसीला से बरकत पाएं और तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। यीशु के नाम से मांगते और पा लेते हैं,
ہم بغیر وقت ضائع کیے خدا کے بندہ پاسٹر سلیمان میتھیو کو تالیوں سے ویلکم کریں گے جی، اور خدا کے کلام کو تالیوں سے ویلکم کریں گے۔ تشریف رکھیں۔ خدا یسوع مسیح کے عظیم اور قادر نام میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں۔ ایک بار پھر سے سلام پیش کرتا ہوں۔ خدا آپ سب کو خوش رکھے، برکت دے۔ چھوٹی سی دعا کریں گے، آنکھیں بند کیجیے گا۔ خدا آپ تیرے نہایت شکر گزار ہیں اس دن کے لیے، اس وقت کے لیے جو تو نے بخشا، تو نے ہمیں زندگی سے تندرستی دی، اس بات کے لیے بھی تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ساری عزت، سارا جلال، ساری بزرگی، ساری حشمت، ساری قدرت صرف تیرے نام کو ملتی رہے۔ خدا آپ جو تو نے مجھے ذمہ داری سونپی ہے، خدمت سونپی ہے، اس کو جب سر انجام دینے کو ہوں تو اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میرا وقار، میرا معیار کچھ بھی نہیں، میں تیرے بغیر بالکل صفر ہوں، مجھے تیری ضرورت ہے۔ خدا کچھ تو مجھے بلیس کر تاکہ میں سب سننے والوں کے لیے باعث برکت ٹھہر سکوں۔ جو باتیں تو مجھ سے کہلوانا چاہتا ہے ضرور کہلوانا، اور جن باتوں کے کہنے سے تو مجھے باز رکھنا چاہتا ہے ضرور باز رکھنا۔ جتنی باتیں میرے منہ سے نکلیں تیری مرضی کے عین مطابق نکلیں، اور سب سننے والوں کے لیے باعث برکت ٹھہریں، خدا یسوع مسیح کے قوی قادر نام میں، آمین۔ خدا کے کلام میں سے ہم متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا 14واں باب اور اس کی 22ویں آیت سے تلاوت کریں گے۔ لکھا ہے، اور اس نے فوراً شاگردوں کو مجبور کیا کہ کشتی میں سوار ہو کر اس سے پہلے پار چلے جائیں جب تک کہ وہ لوگوں کو رخصت کرے، اور لوگوں کو رخصت کر کے تنہا دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر چڑھ گیا۔ اور جب شام ہوئی تو وہاں اکیلا تھا، مگر کشتی اس وقت جھیل کے بیچ میں تھی اور لہروں سے ڈگمگا رہی تھی کیونکہ ہوا مخالف تھی۔ اور وہ رات کے چوتھے پہر جھیل پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا۔ شاگرد اسے جھیل پر چلتے ہوئے دیکھ کر گھبرا گئے اور کہنے لگے کہ بھوت ہے، اور ڈر کر چلا اٹھے۔ یسوع نے فوراً ان سے کہا، خاطر جمع رکھو، میں ہوں، ڈرو مت۔ بائبل مقدس کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، اس کو اور آگے بھی ہم حوالے کو پڑھیں گے، تو خصوصی طور پہ اناجیل اربع کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے بہت سارے ایسے کام کیے تھے جو بظاہر پہلے پہل جب ہم پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس ایٹ آل، یہ کیوں کیا خدا یسوع مسیح نے ایسا؟ مثال کے طور پر اب یہ جو جھیل والا واقعہ ہے، اس میں خدا یسوع مسیح نے شاگردوں سے کہا کہ آپ کشتی میں بیٹھ کے جھیل کے اس پار چلے جاؤ، میں یہیں پر رکوں گا، اور وہ پیچھے رک کر لوگوں کو شفا دیتے رہے، ان کے لیے دعا کرتے رہے، بعد میں پہاڑ پہ چلے گئے۔ اب زیادہ آسان کیا تھا کہ شاگردوں کے ساتھ ہی چلے جاتے، یا جس دوران طوفان آیا ہے پانی کے اوپر چل کے جاتے؟ ایک انسانی جو کامن سینس ہے اس کے مطابق تو زیادہ بہتر یہی ہے کہ وہ شاگردوں کے ساتھ ہی جاتے۔ ان کے لیے تو سب کچھ ہی آسان ہے کیونکہ وہ تو مجسم خدا تھے، لیکن ایک کامن سینس کے اوپر اس چیز کا انالیسس کیا جائے، اس کو پرکھا جائے، تو زیادہ جو مؤثر بات ہے یا جو معقول بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ شاگردوں کے ساتھ کشتی میں بیٹھ کے جاتے، لیکن انہوں نے انٹینشنلی یہ کام کیا، وہ انٹینشنلی ارادی طور پر پیچھے رکے رہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی شخصیت کو، اپنی ذات کو شاگردوں پر ظاہر کرنا تھا۔ وہ کیسے؟ اس پورے واقعے کو جب ہم پڑھتے ہیں تو پھر ہمیں سمجھ آتی ہے۔ تو اصل میں آج اس واقعے کو، یہ جو جھیل والا واقعہ ہے، طوفان آیا جو جھیل میں، اس کو ہم ان پیک کریں گے۔ یہ ہمیں زبانی یاد ہے، یہ ان واقعات میں سے ایک واقعہ جو ہمیں زبانی یاد ہے، اور یہ بچپن میں سنڈے اسکول میں بھی ہم سنتے رہے ہیں، اور بڑے ہوتے ہوتے ہمیں زبانی یاد ہو جاتا ہے کہ یہ واقعہ پیش آیا تھا جب یسوع مسیح نے ہوا اور پانی کو حکم بھی دیا تھا اور وہ بھی تھم گئے تھے، پترس بھی پانی پر چلنا شروع ہو گیا تھا۔ لیکن جس طرح سے ہم سمجھتے ہیں آج صرف اسی حد تک نہیں رہیں گے، بلکہ اس سے زیادہ آگے جا کے سمجھیں گے۔ جس مقصد کے تحت خدا نے یہ حوالہ اپنے کلام میں رقم کروایا ہے، اس مقصد کو سمجھیں گے۔ اب یہاں پر ہوا کیا ہے
کہ خداوند یسوع مسیح جب جھیل میں طوفان آیا ہے تو پانی کے اوپر چل کے کشتی کے پاس جا رہے ہیں, اور جب شاگردوں نے دیکھا تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا بھوت ہے یہ تو. اور خدا یسوع مسیح نے کیا کہا آگے سے؟ انہوں نے کہا ڈرو مت, میں ہوں. یہ بڑی اہم بات تھی. اگر آپ پرانے عہد نامہ کا مطالعہ کریں تو خدا نے موسیٰ سے کہا کہ تم مصر میں جا اور فرعون سے کہنا کہ خدا کہتا ہے کہ میری قوم کو چھوڑ دے. تو اپنے بھائیوں کے پاس جا تو ان کو بھی بتانا کہ مجھے خدا نے بھیجا ہے. وہ کہنے لگا اچھا جب میں ان کے پاس جاؤں گا تو ان کو کیا بتاؤں کہ کس نے بھیجا ہے, جس نے بھیجا اس کا نام کیا ہے. تو خدا نے کیا کہا تھا؟ میں جو ہوں سو ہوں, یہی میرا نام ہے, میں ابراہیم, اسحاق اور یعقوب کا خدا ہوں, میں ہوں. یونانی زبان میں اس کو کہتے ہیں ایگو ایمی, عبرانی زبان میں سے کہتے ہیں اہیے اشر اہیے, کہ میں جو ہوں سو میں ہوں. اس کا مطلب ہے سیلف ایگزسٹنگ, جس کا کوئی آغاز نہیں تھا, جس کی کوئی ابتدا نہیں تھی, جو ازل سے ہے, جو وقت سے بھی پہلے سے ہے. وقت بھی ایک وقت پہ وجود میں آیا, وقت کو بنانے والا خدا ہے, لیکن وہ وقت سے بھی پہلے کا ہے, یعنی کہ اس ٹائم سے ہے جہاں تک ہماری سوچ ہی نہیں جا سکتی. اور یہاں پر کیا ہوا ہے, جب یسوع مسیح جھیل کے اوپر چل کے شاگردوں کے پاس جا رہے ہیں تو شاگرد دیکھ کر ڈر جاتے ہیں, اور خدا نے یسوع مسیح کہتے ہیں ڈرو مت, میں ہوں. ایگو ایمی یا ایگو ایمی یونانی زبان کے دو الفاظ ہیں. جو رسول تھے ان میں جو پطرس رسول تھے تمام رسولوں میں, وہ جذباتی طبیعت کے رسول تھے. آپ دیکھ لیں ان کو اناجیل اربعہ میں, جب یسوع مسیح نے کہا کہ میں پکڑوایا جاؤں گا, نہیں میں نہیں ایسا ہونے دوں گا, سب سے پہلے بولے. یسوع مسیح نے کہا لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ پطرس رسول نے جواب دیا. جب خدا یسوع مسیح نے اسے کہا کہ جال پھینک, تب پطرس رسول نے ایک دم جذباتی جواب دیا. تو جذباتی رسول تھے پطرس رسول. یہاں پر بھی جب یسوع مسیح نے کہا کہ میں ہوں, تو پطرس اگرچہ سب کو سمجھ لگی تھی, لیکن یسوع مسیح کے اس دعوے پر پطرس رسول نے ان کو چیلنج کیا. کیا کہا انہوں نے؟ لکھا ہے پطرس نے اس سے جواب میں کہا اے خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں. اس کا مطلب پتہ ہے کیا؟ پطرس رسول کہہ رہے تھے کہ اے خداوند اگر تو جو ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے تو وہی ہے, تو پھر جیسے خود پانی پر چل رہا ہے مجھے بھی چلا کر دکھا نا, پھر مانوں گا میں. اور خداوند کے لیے یہاں پر جو یونانی زبان کا لفظ ہے وہ ہے کیریوس یا کوریوس, جو کہ یہوہ کا یونانی آلٹرنیٹو ہے. یہوہ کا یونانی نم البدل ہے, اور یہوہ خدا کا ذاتی نام ہے. پطرس رسول کہتا ہے کہ اے یہوہ جو تو ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے, اگر تو وہی ہے, تو نے کہا میں ہوں, تو اگر تو واقعی میں ہوں ہے تو پھر جس طرح خود پانی پر چل رہے مجھے بھی چلا کے دکھا پانی پر. اور پھر کیا ہوا؟ یسوع مسیح نے کہا پطرس, لکھا ہے اس نے کہا پطرس کشتی سے اتر. پطرس نے اس سے جواب میں کہا اے خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں. اس نے کہا آ. پطرس کشتی سے اتر کر یسوع کے پاس جانے کے لیے پانی پر چلنے لگا. یہ جو سارا حوالہ ہے نا, یہ زو معنی ہے, اس کے دو معنی ہیں, اس میں سے دو اسباق ہمیں ملتے ہیں اس سارے پیسج میں سے. ایک سبق جو ہے وہ یسوع مسیح کے خدا ہونے کے بارے میں ہے. دوسرا سبق جو ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم اس کو خدا اپنے دل و جان سے مانتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں نا, تو ہم کسی بھی قسم کے حالات پہ قابو پا سکتے ہیں. چاہے طوفان ہو, چاہے آندیاں ہوں, ہم ان کے نیچے نہیں ہوتے, ہم ان کے اوپر چلتے ہیں. کب؟ جب ہم یہ واقعی مان لیتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا ہے, اور چونکہ وہ خدا ہے تو وہ سب آفتوں کے اوپر غالب ہے, تو اسی طرح سے جب وہ سب آفتوں کے اوپر غالب ہے تو وہ ہمیں بھی سب آفتوں کے اوپر غالب رکھ سکتا ہے. جب وہ ہمیں کہے گا کہ پانی پر چلو تو ہم پانی پر چلیں گے, ہم ان آفتوں پر چلیں گے, ہم ان آفتوں سے مغلوب نہیں ہوں گے. آمین.
पतरस पानी पर चलने लगा। फिर क्या हुआ? मगर जब हवा देखी तो डर गया, और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, आए खुदावंद मुझे बचा। आज हमारे साथ भी ऐसे ही होता है। हम जब फेथ में बड़ी अच्छी हमारी ज़िंदगी चल रही होती है, ईमान में बड़े मजबूत होते हैं, हम खुदा के साथ हमारा रिलेशनशिप बड़ा स्ट्रांग होता है, लेकिन किसी ना किसी एक पॉइंट पर होता है ऐसा है कि कोई परेशानी आती है, कोई आजमाइश आती है, और उस आजमाइश की वजह से हमारा ईमान डगमगा जाता है। क्यों? क्योंकि हम उस खुदा पर जो कि सच्चा खुदा है उस पर फोकस नहीं कर रहे होते हैं। हम परेशानियों पर फोकस करना शुरू हो जाते हैं, चाहे वो किसी भी नौयत की हो। हम ये सोचना शुरू कर देते हैं कि परेशानी जो है ये मुझे डुबा देगी। जैसे पतरस ने जब तूफान देखा, हवाएं देखी, तो वो डर गया। हम भी डर जाते हैं, और फिर क्या होता है? फिर हम गालिब से मगलूब हो जाते हैं। हम जो पहले पानी पर चल रहे होते हैं उसके बाद पानी में डूबना शुरू हो जाते हैं। और ये क्यों होता है? क्योंकि हम ईमान गलत जगह पर रख लेते हैं। अक्सर लोग कहते हैं ना जी फलां शख्स का ईमान बड़ा कमज़ोर है, इसलिए उसकी दुआ नहीं सुनी जाती। मैं इस स्टेटमेंट को ठीक नहीं मानता। किसी भी शख्स का ईमान कमज़ोर नहीं होता, हर शख्स का ईमान मजबूत होता है, लेकिन ईमान रखने की जगह गलत होती है। ज़्यादातर लोग जो हैं वो गलत बातों पे ईमान रखते हैं कि मेरे हालात ख़राब हो जाएंगे, मेरी फैमिली में जो फलां शख्स है वो बीमार हो जाएगा और कभी ठीक नहीं होगा, मुल्क के हालात मज़ीद ख़राब होंगे, महंगाई मज़ीद। ये ईमान होता है हमारा। हम ईमान से ये बातें एक दूसरे को कह रहे होते हैं। काफ़ी साल पहले जब डेंगू नया नया आया, ये बीमारी आई, तो मेरे वालिद साहब के जो ताया, सगे ताया थे, मेरे दादा लगते हैं, वो बीमार हो गए, उनको डेंगू हो गया। जब मेरे वालिद साहब और मैं उनके घर गए तो जो मेरा कज़न था, मेरा तायाजाद भाई था, वो मुझे कहने लगा, भाई दादाजी को देखें डेंगू हो गया, मुझे लगता है पुप्पो को भी हो जाएगा, फिर पापा को भी हो जाएगा। मैंने कहा क्यों, उनको कोई सिम्टम्स वगैरह शो हो रहे हैं? कहता नहीं, पर मुझे लगता है। मैंने कहा यार बड़ा ईमान है तेरा। तो बड़े ईमान से वो कह रहा था कि इनको भी डेंगू हो जाएगा। तो इसी तरह ईमान हर शख्स के अंदर होता है, लेकिन ईमान रखा हमने गलत जगह पर होता है। जैसे उस वक्त पतरस रसूल ने यीशु मसीह पर ईमान रखने की बजाय आंधी और तूफान पर अपना ईमान ज़्यादा मजबूत कर लिया, और उस आंधी और तूफान ने उसको डुबो दिया। फिर हम भी ऐसे करते हैं। हम खुदा पर ईमान रखने की बजाय, उस पर भरोसा करने की बजाय जो मुश्किलात हैं उन पे ज़्यादा भरोसा करते हैं, और फिर वो हमें ले डूबती हैं। लेकिन ऐसी सूरत हाल में भी हमारा खुदा चूंकि हमसे मोहब्बत करता है, उसने कहा है कि जो जिस्मानी बाप है आपका, अगर उससे उसका बेटा रोटी मांगे तो वो पत्थर नहीं देता, मछली मांगे तो सांप नहीं देता। तो जो आसमानी बाप है वो सोचो तुम्हें कितना प्यार करता है। तो चूंकि वो प्यार करता है, इस सबब से हमेशा हमें हालात में से निकालता है। और खुदा यीशु मसीह जो कि अज़ली बाप का अज़ली बेटा है, वो भी हमसे उसी तरह मोहब्बत करता है। और उसका सबूत हमें कैसे मिलता है, आगे इसको पढ़ें तो यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा, आए कमित का, तूने क्यों शक किया? जब वो डूब रहा था तो उस वक्त उसने कहा, आए खुदावंद मुझे बचा, आए कुरियोस मुझे बचा, आए यहोवा मुझे बचा। और खुदावंद यीशु मसीह ने अगरचे उसकी मुलामत की, लेकिन उसको बचाया भी। और किस बात पे मुलामत की? शक करने पे। क्यों? क्योंकि उसने खुदा पर शक किया और ईमान हालात पे रखा जो उसके आसपास थे। होना ये चाहिए था कि हालात पे शक करता और खुदा पे ईमान रखता, लेकिन उसने उल्टा काम किया। और जब उल्टा काम किया तो नतीजा भी उल्टा निकला। और इस सबब से यीशु मसीह ने उसकी मुलामत की फिर कि तूने क्यों शक किया? तुझे ईमान रखना चाहिए था मुझ पर कि मैं तुझे चला सकता हूं पानी पर। एनीवेज, यीशु मसीह ने लिखा है, और जब वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा थम गई। हवा क्या हो गई? थम गई। जब हम हालात में, जितने मर्जी मुश्किल हालात हों, बुरे हालात हों, या जो मर्जी सूरत हाल हो, जितना मर्जी बुरा हम फंसे हों, और यकीनन हम अपने कम इत्कादी की वजह से हालात में फंसते हैं, हालात का शिकार होते हैं, तो उस सूरत हाल में भी जब हम खुदावंद यीशु मसीह को पुकारते हैं और कहते हैं कि आए खुदावंद हमें बचा, तो फिर क्या होता है?
خدا بچاتا ہے ہمیں. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جب وہ کشتی میں چڑھے تو ہوا تھم گئی. ساری جو مصیبتیں ہوتی ہیں ان کو تھما بھی دیتا ہے وہ. تو آپ کے جس قسم کے مرضی حالات ہیں, جو مرضی پریشانی ہے, آپ کا جو اعتقاد ہے وہ خدا پر ہونا چاہیے, خدا یسوع مسیح پر ہونا چاہیے. آپ کا ایمان خدا یسوع مسیح پر ہونا چاہیے, نہ کہ حالات پر, نہ کہ مشکلات پر. اگر آپ نے اپنے شک کے سبب سے اپنے لیے مشکل حالات پیدا کر بھی لیے ہیں, تو اب بھی آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ بھی پترس کی طرح پکاریں اسے اور کہیں آئے خداوند مجھے بچا. اور جیسے اس نے پترس کو بچایا تھا وہ آپ کو بھی بچائے گا. اور صرف بچائے گا نہیں, بلکہ آپ کی زندگی کے جتنے طوفان ہیں, جتنی مصیبتیں ہیں, وہ بھی تھم جائیں گی پھر. آمین. اس کے بعد کیا ہوتا ہے پھر؟ اور جو کشتی پر تھے انہوں نے اسے سجدہ کر کے کہا یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے. یہاں پر اب ایک سوال بڑا اہم پیدا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ رسول جو تھے وہ سارے کے سارے یہودی تھے, اور یہودی جو ہیں وہ خدا کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ اکیلا ہے, تنہا ہے. یہی تو مسئلہ ہے کہ آج تک وہ رول کچھ کو بھی وہ سمجھتے ہیں کہ خدا کی ذات کے ساتھ منسلک ہے, لیکن اس طرح سے خدا نہیں مانتے جس طرح ہم مانتے ہیں. یسوع مسیح کو بھی اس لیے آج تک وہ مجسم خدا نہیں مان سکے. برعکس اس کے آپ کو اگر یاد ہو تو متعدد بار, مثال کے طور پر اگر آپ یوحنا کی انجیل 5واں باب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ سبت والا دن تھا اور ایک جو کوڑی تھا 38 برس سے بیمار تھا, بلکہ بیمار شخص, خدا نے یسوع مسیح نے اس کو اچھا کیا اور اس کو کہا کہ اب تو اپنی چارپائی اٹھاؤ اور چل پھر ہیکل کے اندر. اب یہ بھی دیکھیں عجیب سی بات لگتی ہے نا, ایک بندہ 38 برس سے بیمار ہے, اس کو شفا مل گیا, تو آپ اسے کہیں آپ گھر جا کے شکر گزاری کی عبادت کریں, پادری کو بلائیں, دعا کریں, 1-2 دیگیں شگیں چڑھائیں آپ. لیکن یسوع مسیح اسے کہہ رہے ہیں شفا مل گئی ہے, اب ایسا کرو اپنی چارپائی جس پہ لیٹے ہوئے تھے نا اتنے سال سے, اس چارپائی کو اٹھاؤ اور چلو پھرو. کیوں کیا یسوع مسیح نے؟ پہل آپ اس بات کو سوچیں تو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس ایٹ آل. لیکن یسوع مسیح کی اس کے پیچھے ڈیوائن وزڈم تھی یہ سب کچھ کرنے کے پیچھے. کیوں؟ اب ہوا کیا, جب سبت کے روز وہ شخص ہیکل میں اپنی چارپائی اٹھا کے چل پھر رہا تھا, تو یہودی جو فقیہ فریسی تھے انہوں نے دیکھا اور انہوں نے کہا تجھے پتہ نہیں ہے آج سبت ہے, اور سبت والے دن کسی قسم کا کام کرنا روا نہیں ہے, لیکن تو اپنی چارپائی اٹھا کے چل پھر رہا ہے. اور اس آدمی نے کہا کہ بھئی مجھے نہیں کچھ معلوم, مجھے تو جس آدمی نے اچھا کیا تھا اسی نے حکم دیا تھا یا کہا تھا کہ بھئی اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر, مجھے تو جو اس آدمی نے کہا تھا میں تو وہی کر رہا ہوں. انہوں نے کہا اچھا وہ آدمی نظر آئے گا نا دوبارہ تو ہمیں بتانا ذرا, ہم اسے پوچھیں گے. پھر وہ آدمی نظر آ گیا دوبارہ, اور اس نے یہودیوں کو جا کر پھر کہا جس نے شفا پائی تھی کہ وہ آدمی نظر آ گیا, یہ ہے وہ آدمی. لیں جی, وہ یسوع مسیح کے پاس آ گئے اور کہنے لگے تجھے پتہ نہیں کہ آج سبت ہے اور تو نے اسے کہا کہ تو اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر. یسوع مسیح نے کہا کہ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے اور میں بھی کام کرتا ہوں. اور کیا ہوا پھر؟ لکھا ہے کہ یہودی اسے قتل کرنے کی کوشش کرنے لگے. کیوں؟ آگے لکھا ہے خدا یسوع مسیح سے کہتے ہیں کہ تو نہ فقط سبت کا حکم توڑتا ہے بلکہ اپنے آپ کو خاص خدا کا بیٹا کہہ کر اس کے برابر, خدا کے برابر اپنے آپ کو بناتا ہے. تو یہودیوں کو بالکل ٹھیک سمجھ آ رہی تھی کہ یسوع مسیح خدا ہونے کا دعوے دار ہے, وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں خدا ہوں. اچھا, اب اگر یسوع مسیح محض ایک انسان ہوتے اور مجسم خدا نہ ہوتے تو یسوع مسیح فوراً ان کی مذمت کرتے اور ان کو کہتے کہ آپ تو غلط سمجھ رہے ہو, ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے, میرا تو یہ دعویٰ ہی نہیں ہے, میں تو کچھ اور کہہ رہا ہوں, میں تو محض ایک نبی ہوں. لیکن یسوع مسیح نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا بس اتنی بات سے پریشان ہو گئے, اب مزید سنو, میں ہر اس کام کو کر سکتا ہوں جن کو صرف خدا ہی کر سکتا ہے. پھر یسوع مسیح نے آگے ان کاموں کی تفصیلات بھی پیش کی. انہوں نے کہا جیسے خدا مردوں کو زندہ کرتا ہے اسی طرح, جس طرح خدا مردوں کو زندہ کرتا ہے اسی طرح بیٹا بھی
मुर्दों को जिंदा करता है। मैं अक्सर एक बात कहता हूं कि कोई नबी, महज एक नबी कहकर दिखाए हाँ कि मैं खुदा के कामों को खुदा की तरह कर सकता हूं, कोई नहीं कह सकता। ये बात सिर्फ खुदा ही कह सकता है, क्योंकि खुदा के कामों को खुदा ही खुदा की तरह कर सकता है, महज एक नबी नहीं कर सकता। वो यहां पर नहीं रुके, उन्होंने कहा अदालत का सारा इख्तियार भी मेरे पास है। बाप किसी की अदालत भी नहीं करता, बल्कि उसने इख्तियार बेटे को दे रखा है। मजीद उन्होंने कहा कि मुर्दे मेरी आवाज सुनेंगे और जो सुनेंगे वो जी उठेंगे। इस बात पर एक दफा मैं सोचने बैठा तो मैं बड़ा ही हैरान हुआ कि मुर्दा जो होता है, आप उसके पास ढोल भी बजाते रहे उसको पता नहीं चलता, बेजान है, उसके अंदर लाइफ ही नहीं है, लाइफलेस है वो। लेकिन यीशु मसीह कह रहे हैं कि जिसके अंदर जान ही नहीं है, जब वो भी मेरी आवाज सुनेगा तो मेरी आवाज के अंदर इतनी कुदरत है, इतनी जिंदगी से भरपूर है मेरी आवाज कि वो भी सुनना शुरू हो जाएगा। इसमें मुर्दे का कोई कमाल नहीं है, इसमें यीशु की आवाज का कमाल है। और यीशु मसीह फिर उसके बाद एक पूरी फहरिस्त देते हैं उन सब कामों की जिनको सिर्फ बाप कर सकता है, और उसी तरह अगर कोई कर सकता है तो खुदावंद यीशु मसीह है। तो बारहा वो खुदा होने का दावा करते रहे। यहां पर भी आप देखें अब हुआ क्या है, यहूदी जो खुदा के अलावा, बाप के अलावा किसी और शख्सियत को खुदा नहीं मानते, जो मसीह को मसीह नहीं मानते और उसको मुजस्सम खुदा भी नहीं मानते, इब्ने खुदा नहीं मानते, रूल कुस को नहीं मानते खुदा, जो शागिर्द थे वो भी उन्हीं यहूदियों में से थे। लेकिन ताज्जुब की बात पता है क्या है कि जब पतरस रसूल और यीशु मसीह कश्ती पर चढ़े हैं तो क्या लिखा है, हमने क्या पढ़ा अभी, कि सब जितने कश्ती में थे उन सब ने क्या किया, क्या किया और क्या कहा कि तू जिंदा खुदा का बेटा है। क्यों कहा, क्या उन्होंने देख लिया था ऐसा, क्यों मजबूर हो गए? कट्टर यहूदी, एक इंसानी जिस्म में एक आदमी को क्यों उन्होंने खुदा कहा? उसके पीछे भी बहुत बड़ी विजडम है। दो जगह पर पुराने यादनामा में, अगर आप अय्यूब नबी का सीफा पढ़ें और दूसरे नंबर पे ज़बूर पढ़ें, खुसूसी तौर पे मुझे भी हवाला याद नहीं है, तो वहां पर लिखा है यहोवा अपने बारे में कहता है कि मैं पानियों पर चलता हूं, और यीशु मसीह ने ये करके दिखा दिया था उनको। फिर यहोवा खुदा ये कहता है कि मैं आंधियों को थमा देता हूं, और यीशु मसीह ने ये भी काम करके दिखा दिया था। अब इस सिनेरियो को थोड़ा सा दोबारा मैं रिपीट करूंगा। अब हुआ क्या है, यीशु मसीह ने शागिर्दों को हुक्म दिया कि आप चले जाओ, मैं बाद में आऊंगा आपके पीछे। अगले दिन भी आ सकते थे कश्ती पर बैठकर, लेकिन उन्होंने उस टाइम का इंतखाब किया जाने के लिए जब झील में तूफान बरपा हुआ था। और फिर गए भी किस तरीके से हैं, पानी के ऊपर चल के, नॉर्मल तरीके से नहीं गए। जब पानी के ऊपर चल के गए हैं, शागिर्दों ने देखा, वो घबराए। यीशु मसीह ने कहा डरो मत, मैं हूं, यहोवा हूं मैं। पतरस रसूल ने उनको चैलेंज किया, अगर जो होने का तू दावा कर रहा है तू वही है तो मुझे भी पानी पर चला। यीशु मसीह ने उसे पानी पर चलाया। जब उसका एतकाद कम हुआ, शक किया उसने, यीशु मसीह ने उसको बचाया और हवा और पानी जो है वो भी थम गए। यहां पर सबसे पहले यीशु मसीह ने दावा किया खुदा होने का, फिर उस दावे को साबित भी किया पानी पे चलकर, पतरस को चलाकर और हवा को थमाकर। और शागिर्द जो कि पुराने अहदनामा से वाकिफ थे, उनको पता था कि ये काम सिर्फ खुदा ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता, क्योंकि उन्होंने पढ़ रखा था ये अय्यूब की किताब में और ज़बूर में कि खुदा ही है जो आंधियों को थमा देता है, तूफानों को थमा देता है, और खुदा ही है जो पानी पर चलता है, और कोई नहीं चल सकता। और जब उनको इस बात का एहसास हुआ तो वो रह ही ना सके, बल्कि मजबूर हो गए कि जो मुजस्सम खुदा था उसको वही सिजदा चढ़ाते जिसका वो हकदार था। उन्होंने इस बात का इकरार किया कि तू तो खुदा का बेटा है, तो मसीह है, और फिर उसको सिजदा किया। और सिजदा के लिए जो लफ्ज़ है
यूनानी ज़ुबान का वो है प्रोस्कूनेओ, और प्रोस्कूनेओ बाइबल मुकद्दस के अंदर उन मुकामात पे इस्तेमाल हुआ है सिजदे के लिए जहाँ पे इबादत की गर्ज से सिजदा किया जाता है। तो उन्होंने जो यीशु मसीह को सिजदा भी चढ़ाया वो वाला सिजदा था जो खुदा को चढ़ाया जाता है, महज इंसान को नहीं चढ़ाया जाता। तो इस सारे वाक़े से हमें जो दो बातें सीखने को मिलती हैं, वो एक तो ये है कि यीशु मसीह वाकई मुजस्सम खुदा है, और जब भी कलाम मुकद्दस में कोई ऐसा वाक़या मिलता है हमें जिसकी कोई सेंस नहीं बनती, तो वो इसलिए होता है क्योंकि खुदा ने उस वाक़े के ज़रिए अपने आप को लोगों पर ज़ाहिर करना होता है, जैसे यहाँ पर ज़ाहिर किया। और क्यों ज़ाहिर किया? क्योंकि वो चाहता है कि हम उसको खुदा माने अपनी ज़िंदगी का, और जब हम उसको खुदा मानेंगे, उस पर भरोसा करेंगे, उस पर यकीन रखेंगे, तो क्या होगा? हमारी ज़िंदगी के जितने तूफ़ान हैं, जितने सैलाब हैं, उनके अंदर से हमें निकालेगा, वो उनके ऊपर चलाएगा। हम मगलूब नहीं होंगे उन तूफ़ानों से, हम उन परेशानियों से, हालात से मगलूब नहीं होंगे, हम उन पे गालिब आएंगे। और एक और बात, क्यों खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को इस तरह ज़ाहिर करते हैं? इसलिए कि वो चाहते हैं कि हम उनको मुजस्सम खुदा के तौर पे कबूल करें और उनकी इबादत भी करें। इसका सबूत आपको एक और वाक़या मैं बता के पेश करूंगा और फिर जो है वो ख़त्म करेंगे। खुदा यीशु मसीह ने एक दफ़ा अपने शागिर्दों से पूछा कि भाई लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं? क्या जवाबात दिए शागिर्दों ने? हाँ जी, हाँ, कोई यर्मिया कहता है, कोई एलिया कहता है, कोई यूहन्ना कहता है, कोई नबियों में से नबी है कहता है। यीशु मसीह ने कहा तुम मेरे बारे में क्या कहते हो? पतरस रसूल ने क्या जवाब दिया? तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। अब यीशु मसीह का रिस्पॉन्स आगे से सुने, बड़ा दिलचस्प रिस्पॉन्स है उनका। वो कहते हैं मुबारक है तू शमौन बर यूना, क्योंकि ये बात तुझे खून और गोश्त ने नहीं बल्कि किसने? बाप ने आसमान से तुझ पर यह जाहिर किया। इसका मतलब पता है क्या? कि हम लोग जो यीशु मसीह को मुजस्सम खुदा, इब्ने खुदा मानते हैं, हम यीशु मसीह के मुताबिक मुबारक लोग हैं। यीशु मसीह चाहता है कि हम मुबारक बने, इसलिए यीशु मसीह इस तरह के वाक़यात के ज़रिए लोग अपने रसूलों के ऊपर अपनी खुदाई को, अपनी अलूहियत को ज़ाहिर करता रहा, साबित करता रहा। और आज भी हमें, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें इसलिए कलाम में रकम की गई हैं, कलाम मुक़द्दस में इसलिए इनका ज़िक्र है क्योंकि खुदा चाहता है कि हम यीशु मसीह को मुजस्सम खुदा मानें और उसकी इबादत करें, उस पर शक ना करें, उस पर भरोसा रखें, चाहे जैसे भी हालात हों, जैसी भी मुश्किलात हों, हम घबराएं नहीं। हम हमेशा इस बात पर यकीन रखें कि वो हमें हर किस्म के हालात में से निकालने की कुदरत रखता है। और अगर शक के सबब से हम किसी किस्म के हालात में फंस भी गए हैं, तो फिर भी हम उसे पुकारें और कहें कि आए खुदावंद हमें बचा, तो फिर क्या होगा? वो हमें बचाएगा। तो खुदा इस कलाम के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत दे। शुक्रिया। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र करते हैं अच्छे कलाम के लिए, बाबरकत बातों के लिए खुदावंद का शुक्र करते हैं। अजीज़ों, याद रखें खुदावंद यीशु मसीह ने जब भी बोला है आओ पार चलें अपने शागिर्दों को, तो उधर एक कुछ बड़ा काम हुआ है, कुछ बड़ा मौजज़ा हुआ है। हालेलुया। हाँ जी, आ जाएं। आपके पास टाइम था, आपने शायद पहले ख़त्म कर लिया। मुझे अंदाज़ा नहीं था। ये हमने रिसेंटली जो है मेरी मिनिस्ट्री की तरफ से हमने ये 2 बुक मार्क्स बनवाए हैं और ये आप सब लोगों को दिए जाएंगे। एक जो है उसके ऊपर लिखा है पुराना अहदनामा और दूसरा जो है नया अहदनामा। इसके 2 फ़वाइद हैं इस बुक मार्क के। एक तो ये है कि जब आप बाइबल रीडिंग करते हैं, बाइबल पढ़ रहे होते हैं, तो जहाँ पर आप छोड़ते हैं वहाँ पर आप ये बुक मार्क लगा सकते हैं, और दोनों अहूद के लिए, दोनों अहदनामों के लिए, और वहाँ से फिर दोबारा आप ताकि स्टडी स्टार्ट कर सकें। बाज़ अवक़ात क्या होता है कि हम पेज फोल्ड करके ना साइड से कॉर्नर बाइबल का फोल्ड करके रख देते हैं, लेकिन वो हमने इतने ज़्यादा किए होते हैं कि 2 दिनों बाद बाइबल खोलें तो भूल जाते हैं कि
کون سا والا پیج ہے جو فولڈ کیا تھا اور کہاں سے پڑھنا ہے. تو ایک اس کا یہ فائدہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم نے کوشش کیا کہ اپنی نوعیت کا یہ الگ بک مارک ہو. مثال کے طور پر اس میں جو بائبل کی کتابیں ان کا مختصر تعارف بھی ہے. جیسے کہ جو شروع ہوتا ہے اوپر لکھا ہے پرانا عہد نامہ اور اس کے بعد حوالہ ہے رومیو کی کتاب, رومیو کا خط 15واں باب 4 آیت لکھا ہے, کیونکہ جتنی باتیں پہلے لکھی گئیں وہ ہماری تعلیم کے لیے لکھی گئیں تاکہ صبر سے اور کتاب مقدس کی تسلی سے امید رکھیں. یہ نئے عہد نامے کا حوالہ ہے جو پرانے عہد نامہ کے متعلق ہے کہ وہ کیوں لکھا گیا, اور اس کے بعد پھر پرانے عہد نامہ کی کتابوں کا ذکر ہے. پہلی 5 کتابیں ان کے نام بھی ہیں پیدائش سے استثنا تک, اور ان کے آگے لکھا ہے موسیٰ کی توریت. ان کو موسیٰ کی توریت کہا جاتا ہے. 5 کتب, ان کا ڈیوریشن کیا ہے یا ان میں کب سے کب تک کی تفصیلات ہیں. تخلیق کائنات سے تقریباً 1406 قبل از مسیح تک. اس کے بعد آگے تاریخ کی کتب, اور آگے ان تاریخ کی کتب کے نام لکھے ہیں یشوع, قضات, روت, پہلا سیموئل, دوسرا سیموئل, پہلا سلاطین, دوسرا سلاطین, پہلا اور دوسرا تواریخ, عزرا, نہمیہ, آستر. یہ تاریخ کی 12 کتب ہیں اور تقریباً 1406 قبل از مسیح سے 407 قبل از مسیح تک کا ان کے اندر سارے واقعات رقم کیے گئے ہیں. اس کے بعد شاعری, حکمت اور زبور, یہ 5 کتابیں ہیں. آگے کتابوں کے نام. پھر صحائف الانبیاء جن میں 5 کتب انبیاء اکبر کی یعنی کہ جو بڑے انبیاء ہیں, اور 12 کتب انبیاء اصغر کی. ان کا جو ڈیوریشن ہے وہ کیا تھا, تقریباً 740 قبل از مسیح سے 430 قبل از مسیح میں لکھی گئیں. تو یہ دونوں ٹیسٹامنٹس کے لیے ہے, پرانے عہد نامہ کے لیے بھی اور نئے عہد نامہ کے لیے بھی. اور یہ ہماری طرف سے ایک چھوٹا سا میری منسٹری کی طرف سے آپ سب کے لیے گفٹ ہے, تو آپ اسے ضرور لے کے جائیے گا. اور پادری صاحب بہت شکریہ, آپ نے مجھے ایک بار پھر سے آج موقع دیا تاکہ جو خدا نے مجھے توڑا بخشا ہے, مجھے جو بلیسنگ دی ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کر سکوں. اور اسی طرح سے ہم جب ایک دوسرے کی جو بلیسنگز ہیں, چونکہ ہر کسی کے پاس ہر بلیسنگ نہیں ہوتی, تو جب ایک دوسرے کی بلیسنگز کو ہم استعمال میں لاتے ہیں تو یقیناً ہم سب کے لیے باعث برکت ٹھہرتی ہیں. اور ایک بار پھر سے پادری صاحب تھینک یو سو مچ, اور آپ سب کا بھی بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو. ہاں جی, تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ. ہاللیلویا. آپ سب خوش ہیں جی؟ بھائی صاحب نے میسج بڑی جلدی ختم کر دی. ہمارے پاس تقریباً ابھی آدھا گھنٹہ پڑا ہوا ہے, لیکن ہم خدا کا شکر کرتے ہیں سب باتوں کے لیے. خداوند کا کلام کبھی بے تاثیر واپس نہیں لوٹتا. اور چونکہ پادری صاحب جو ہیں وہ الوہیت کے اوپر بات کر رہے تھے. کس کی الوہیت پہ جی؟ یسوع مسیح کی, کہ وہ الہی ہے اپنی ذات میں اور خدا ہے. تو اگر آپ 10 منٹ مجھے دیں تو کچھ ٹائم ہے تو میں آپ سے کچھ شیئر کر سکتا ہوں جی. ریڈی ہیں آپ؟ کتنے لوگ ریڈی ہیں؟ ایسا نہیں کہ پاسٹر جی کہ ان کی ایک, جس طرح انہوں نے بولا ہر کسی کی ڈفرینٹ خدمت ہے. ان کی جو خدمت ہے اصل میں وہ اپولوجسٹ ہیں اور مناظرے کرتے ہیں, اور کلام کے مختلف حصے جس کے اوپر غیر اقوام اعتراضات اٹھاتی ہیں وہ ان کو کاؤنٹر کرتے ہیں. خدا نے ان کو برکت دی ہوئی ہے. ایسا نہیں کہ ان کی کوئی کانٹینیوٹی میں چیز لا لو, لیکن چونکہ انہوں نے ایک پیغام دیا ہے, ہمارے پاس ٹائم ہے تو میرے دل میں آیا کہ میں آپ سے ضرور اس بات کو شیئر کروں. میں پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں, شاید آپ میں سے کچھ لوگ نئے ہو, آپ کے لیے برکت کا باعث ہو. خداوند یسوع مسیح کیسے الہی ہے. ابھی بڑی خوبصورت باتیں بھائی صاحب نے بتائی ہیں. ایک واقعہ جو کہ یوحنا کی انجیل میں ہمیں پتہ چلتا ہے, لازر کا واقعہ. لازر کا واقعہ ایک ایسا واقعہ ہے جو کہ یسوع مسیح کی صلیبی موت پہ جانے سے آخری یہ واقعہ تھا. اس کے بعد یسوع مسیح کو صلیب دے دی گئی تھی. اور اگر آپ اس واقعے کو پڑھیں تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے کچھ چیزیں آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے. لازر کو کتنے دن بعد زندہ کیا تھا؟ کیوں 4 دن بعد زندہ کیا تھا؟ سوچا کبھی اس بات کو؟ کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس دور کے اندر یونانی حکمت جو تھی ان کا یہ ماننا تھا کہ اگر کوئی شخص مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد اس کی جو روح ہے وہ 3 دن تک زمین پر بھٹکتی رہتی ہے, اور آپ کو کسی بھی علم کے وسیلہ سے کوئی عالم, کوئی نبی یا کوئی بھی ایسا شخص جو خدا سے تعلق رکھتا ہے وہ اس کو, یا ایون جو غیب کا علم رکھتے ہیں جادوگر لوگ بھی, وہ اس روح کو واپس بدن میں ڈال سکتے ہیں. پر اگر 3 دن گزر جائیں تو وہ روح جو ہے وہ عالم روا میں چلی جاتی ہے. اب اس کو کوئی نہیں بلا سکتا, اس کو بلانے کا اختیار صرف اور صرف ذات الہی یعنی خدا کے پاس ہے. اب ہوا یہ کہ جب
آپ اس واقعے کو پڑھیں تو خدا یسوع مسیح نے اپنی زمینی خدمت میں انہوں نے ہمیشہ کریٹ کی ہے سچویشن تاکہ وہ اپنا جلال ظاہر کر سکے. جب مائک دیں جی ذرا ایک منٹ کے لیے. یہاں پر اگر آپ پڑھیں لازر کے واقعے کو تو یہاں پر لکھا ہے مریم اور اس کی بہن مرتھا کے گاؤں بیتنیہ کا لازر نام ایک آدمی بیمار تھا. 11ویں باب کو پڑھیں جی آگے ذرا. مریم اور اس کی بہن مرتھا کے گاؤں بیتنیہ کا لازر نام ایک آدمی بیمار تھا. یہ وہی مریم تھی جس نے خداوند 4 آیت پڑھ لیں ذرا. یسوع نے سن کر کہا یہ بیماری موت کی نہیں بلکہ خدا کے جلال کے لیے ہے تاکہ اس کے وسیلہ سے خدا کے بیٹے کا جلال ظاہر ہو. ہاں جی بس کیا ظاہر ہو جی؟ خدا کے بیٹے کا جلال. یعنی خدا یہ سسٹم یسوع مسیح نے سسٹم کریٹ کیا. بندہ مر گیا دوست ہے اور جانا چاہیے فوراً. اگر آپ کو خبر ملے جی میرا دوست مر گیا تو ہم فوراً سے جائیں گے, لیکن یسوع یہاں پہ گیا نہیں ہے اور رک گیا ہے. کہاں پہ لکھا ہے جی؟ 5ویں آیت پڑھیں ذرا. اور یسوع مرتھا اور اس کی بہن اور لازر سے محبت رکھتا تھا. پس جب اس نے سنا کہ وہ بیمار ہے تو جس جگہ تھا وہیں 2 دن اور رہا. ہاں جی یہاں پہ 2 دن اور ٹھہر گیا. کیا وجہ؟ کیوں یسوع ٹھہر گیا؟ کیونکہ وہ اپنا جلال ظاہر کرنا چاہتا کہ وہ الہی ہے, جس کی بات پاسٹر سلیمان کر رہے تھے کہ وہ اپنی ذات میں الہی ہے. وہ خدا کی قدرت رکھتا, خود خدا ہے وہ. اب یہاں پر وہ 2 دن اور ٹھہر گیا تاکہ 4 دن پورے ہوں. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے اس نے جو مردے زندہ کیے ہیں وہ 4 دن کا زندہ مردہ کوئی بھی زندہ نہیں کیا. اس نے یائر کی بیٹی کو زندہ کیا سیم ٹائم پہ. 9 شہر کا جو بیوہ تھی اس کا بیٹا جنازہ لے کے جا رہے ہیں, دوسرے دن یا پہلے دن اس کو واپس زندہ کر دیا. تو لوگ کہتے ہوں گے کہ یہ بالز بول کے, اور کہا بھی ہے کہ یہ بالز بول کی مدد سے جو ہے یہ سارے کام کرتا ہے. یہاں پر یسوع مسیح نے سچویشن کریٹ کیا تاکہ وہ اپنی الوہیت کو ظاہر کر سکے, اور وہاں پہ 2 دن رک گیا تاکہ اس کو مرے 3 دن سے زیادہ ہو جائے. اور جب 2 دن رکا, تیسرا دن ہو گیا, چوتھے دن جب وہاں پہ جانے لگا تو اپنے شاگرد جو ہیں, اپنے ساتھی, اپنی فوج کے لوگ, وہ اس کی مخالفت میں ہیں. وہ جانتے تھے کہ یہ مردہ زندہ کر ہی نہیں سکتا. 3 دن گزر گئے ہیں, یہ مردہ زندہ نہیں کرے گا کیونکہ 3 دن تک یہ کر سکتا تھا, 3 دن کے بعد صرف اور صرف خدا کی ذات کر سکتی ہے. اور یسوع مسیح کا شاگرد کیا لکھا جی؟ پڑھیں 11ویں باب کی 15ویں آیت پڑھیں, بلکہ 13ویں آیت سے پڑھیں. کیا لکھا ہے؟ یسوع نے 16ویں پڑھ لیں, 16ویں پڑھ لیں. بس توما نے جسے توام کہتے تھے اپنے ساتھ کے شاگردوں سے کہا کہ آؤ ہم بھی چلیں تاکہ اس کے ساتھ مریں. اب یہ پتہ ہے کہتا ہے توام, یسوع مسیح نے جب 2 دن گزر گئے ہیں جانے لگا تو توام کہتا کہ آؤ ہم بھی اس کے ساتھ چلیں تاکہ مریں, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس نے مردہ زندہ نہیں کرنا, اس کو سنسار کیا جائے گا. یونانی وہاں پہ موجود ہوں گے, یہودی موجود ہوں گے, یہ دعویٰ کرے گا زندہ کرنے کا, مردہ زندہ ہونا نہیں ہے, اور یہ اس کو سنسار کیا جائے گا, مرے گا اور ہم بھی مریں گے. اس لیے کہتا کہ آؤ ہم اس کے ساتھ چلیں تاکہ ہم بھی مریں, کیونکہ پورے دل میں یقین ہے کہ 3 دن کے بعد مردہ زندہ نہیں ہو سکتا. اور مختصر کروں گا, ہمارے پاس ٹائم نہیں, مختصر کروں گا. ہوا کیا؟ جب یسوع مسیح وہاں پر پہنچا, وہاں پر یونانی بھی کھڑے ہیں, وہاں پہ یہودی بھی کھڑے ہیں, وہاں پہ یہ شاگرد بھی کھڑے ہیں, مرتھا بھی کھڑی ہے, مریم بھی کھڑی ہے, اس کے باقی خاندان کے بھی لوگ کھڑے ہیں, اور سارے منتظر ہیں کہ یسوع کرتا کیا ہے. اب یہاں پر خدا یسوع مسیح بتانا یہ چاہتا کہ وہ الہی ہے, اپنی ذات میں خدا ہے. اور کیا لکھا ہے کہ یسوع نے بلند آواز سے کہا آئے لازر نکلا, اور لکھا کہ لازر کفن سے بندھا ہوا باہر نکل آیا. ہیلیلویا. یہ کس بات کی شہادت تھی؟ کہ یسوع مسیح الہی ہے. اور یہاں بات ختم نہیں ہوئی. جو لوگ اس جگہ پر موجود تھے, جو ان ساری باتوں کو جانتے تھے, ان میں یونانی جو تھے وہ حکمت رکھتے تھے, اور ان کا ماننا تھا, یونانیوں کا ماننا تھا کہ 3 دن کے بعد یہ مردہ زندہ نہیں ہو سکتا. اب یہاں پر وہ یونانی بے چین ہو گئے ہیں, سن لیا یسوع کے بارے میں, یسوع مردہ زندہ کیا, وہاں سے نکل گیا. اور یہاں پہ دیکھیں 12ویں بات کی ذرا پڑھیں جی, 20ویں آیت, 20ویں اور 21ویں آیت پڑھ لیں ذرا. جو لوگ عید میں پرستش کرنے آئے تھے ان میں بعض یونانی تھے. بس انہوں نے فلپس کے پاس جو بیت صدا گلیل کا تھا آ کر اس سے درخواست کی کہ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. ہاللیلویا. اب جب کبھی یسوع کی قدرت کے بارے میں کوئی سن لیتا ہے, اس کا بتا دیا جاتا ہے کہ وہ یہ ہے, اب لوگ اس کو ڈھونڈنا شروع. یہ یونانی جو دعوے دار تھے یہ کہتے ہیں جناب ہم کس کو دیکھنا چاہتے ہیں جی, کیونکہ یسوع مسیح ہی وہ ذات ہے جو الہی ہے اور اپنی ذات میں خدا ہے. ہاللیلویا. آئیں زوردار تالی خدا یسوع مسیح کے لیے بجائیں گے. تو بائبل مقدس نیا عہد نامہ بھرا پڑا ہوا ہے. چونکہ میں خود پڑھاتا ہوں تو میں
ہم بہت سارے سبجیکٹ میں یہ بتانے کی کوشش ثابت کرتے ہیں بائبل میں سے کہ یسوع مسیح الہی ہے. وہ ایک ہی وقت میں انسان اور ایک ہی وقت میں خدا تھا اور خدا ہے. وہ چلتا پھرتا خدا تھا, جسم میں بھی خدا کی قدرت رکھتا تھا. اور بائبل نیا عہد نامہ جو ہے وہ چاروں اناجیل اور جو پالوس رسول ہے وہ پطرس, یعقوب, یوحنا, یہ سارے اپنے خطوط کے اندر اس کی الوہیت کو ہی بیان کرتے آ رہے ہیں. جگہ جگہ بتانا چاہتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جو اپنی ذات میں الہی ہے. تو ہم سب کو اس بات پہ ایمان رکھنا چاہیے کہ جب ہم خدا یسوع مسیح کے اوپر ایمان رکھتے ہیں تو یاد رکھیں وہ ایک انسان بلکہ وہ اپنی ذات کے اندر الہی تھا, ہے اور رہے گا. اور ایک دن ایسا ہوگا کہ ہم سب اس کے ساتھ جلالی بدنوں میں رہیں گے, اس کے ساتھ رہیں گے اور پرستش کریں گے. پریز گاڈ. تو آئیں ابھی ہم دوبارہ پرستش کرتے ہیں, آئیں گے اور اس گیت کے دوران اپنی ہدیہ دادی پیش کریں گے. Praise Jesus. آئیں اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں جی. لگتا ہے کلام سن سن کے تھک گئے ہیں آپ, بڑے سائلنٹ بیٹھے ہوئے ہیں. پریز گاڈ. آپ سب خوش ہیں جی؟ ہیلیلویا. یسوع مسیح کی بلند آواز سے, صرف بہنوں کی آواز نہیں آ رہی, یسوع مسیح کی ہیلیلویا. سپاہی یسوع کے قدم بڑھاتا جا, رمبا سمبا سوری شیطان کو مار بھگاتا جا. سپاہی یسوع کے قدم بڑھاتا جا, موذی شیطان کو مار بھگاتا. گوشت کی یہ جنگ نہیں ہے, دال اور دیگ کی یہ جنگ نہیں ہے, خون اور گوشت کی یہ جنگ نہیں ہے, دال اور دیگ کی یہ جنگ نہیں ہے. روح کی تلوار سے ضرب لگاتا جا, سپاہی یسوع کے قدم بڑھاتا جا, موذی شیطان کو مار بھگاتا جا. سپاہی یسوع صلح سے لیس ہو پاؤں جوانوں کے, چلنے نہ پائیں پھر وار شیطانوں کے. صلح سے لیس ہو پاؤں جوانوں کے, چلنے نہ پائیں پھر شیطانوں پہ. یسوع کی نظروں سے نظر ملاتا جا, سپاہی یسوع کے قدم بڑھاتا جا, موذی شیطان کو مار بھگاتا جا. سپاہی یسوع کلام پاک کو ہاتھوں میں لے لے تو, برا کے نام کو
کہ ہمیں تو نے اپنا سپاہی بنایا تاکہ ہم تیری طرف سے اے خدا ابلیس کے خلاف جنگ کر سکیں. ہمارے قدموں کو مضبوط کر, ہمارے ہاتھوں کو جنگ کرنا سکھا, ہمارے ذہن کو مضبوط کر, ہمیں کلام کی قوت سے بھر دے, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں خدا ان کے یہ جو جنگ ہے یہ خون اور گوشت کی نہیں ہے, بلکہ یہ روح کی تلوار جو کہ تیرا زندہ کلام ہے اس سے لڑے جانے والی جنگ ہے. اور اے خداوند جب ہم تیرے کلام سے خالی ہوتے ہیں تو ہم کبھی تیری جنگ نہیں لڑ سکتے. تیرا کلام ہی ہمیں اس قابل کرتا ہے کہ ہم تیری جنگ لڑ سکیں, ہم تیرے نام کو اونچا اٹھا سکیں, ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکیں, ہم روح کی تلوار کے ساتھ اس کو نیست و نابود کر سکیں, اور اسی تلوار سے اے خداوند ہم اپنی اور اپنے گھرانے کی پروٹیکشن کر سکیں. تیرا خادم ہوتا ہوا اے خداوند پوری کلیسیا کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. تیرے بندہ پاسٹر سلیمان میتھیو کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں, جس کو تو نے آج اے خداوند اپنی الوہیت کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیا. اے خداوند تیرا خادم ہوتا اس کے لیے سلامتی اور برکت چاہتا ہوں, ان کی منسٹری کے اوپر تیری برکت چاہتا ہوں. تیرا بندہ جہاں کہیں جائے تیرا روح ہمیشہ اس کے ساتھ ہو, اور اے خداوند تو اس کو حکمت, عقل, دنائی اور معرفت کی روح عطا کر تاکہ وہ تیری حکمت کے ساتھ تیرا کلام بیان کرے اور سننے والے برکت پائیں. تیرا خادم ہوتا ان کے لیے سلامتی اور برکت کی دعا کرتا ہوں. ہم بیٹی آکٹیویا کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں جو کہ بیمار ہے. اے خدا پوری کلیسیا کے ساتھ مل کے اس بچی کے اوپر تیرے لہو کی باڑ چاہتا ہوں. وہ تیرے لوگوں کی اولاد ہے, سارا انفیکشن جو بھی کھانسی, گلا خراب اور زکام ہے یسوع کے نام سے جاتا رہے. تیرے لہو کی پروٹیکشن اس کے چگر چاہتے ہیں. اے خدا میڈیسن کے اندر جو استعمال کی جائے تیرا لہو کی تاثیر اس میں کام کرے, اور اے خدا بچی شفا پائے, اور ہم تیری شکر گزاری کریں. ہم اپنے بیٹے ساحل کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں جس کو تو نے کامیابی عطا کی. اے خدا فضل کرنا اے خدا کہ وہ بچہ اپنی زندگی میں یوں ہی بڑھتا چلا جائے اور کبھی بھی کسی امتحان کے اندر اے خدا ناکامی کا منہ نہ دیکھے, بلکہ تیری قدرت اس کو سنبھالے, تیرا ہاتھ اس پہ بڑا رہے, وہ اپنی زندگی میں اے خدا ترقی کرتا چلا جائے, اپنے ماں باپ کے لیے فخر کا باعث ہو, چرچ کلیسیا کے لیے فخر کا باعث ہو, اور اس کی خدمت میں تیری برکت کو ہم چاہتے ہیں. خداوند ہم اپنی بہن امیلیا کو اے خداوند جس کو بریسٹ کینسر ہے پوری کلیسیا کے ساتھ مل کے تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں, اور ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں اے خداوند کہ کینسر چھوڑ کوئی بھی بیماری کیوں نہ ہو, تیرے یسوع نام کے وسیلہ سے, تیرے لہو کی تاثیر سے, تیرے کلام کی قوت سے ساری بیماریاں جاتی رہتی ہیں. یہ بیماری بھی یسوع کے نام سے جاتی رہے. تیری بندی اے خداوند بیماری کے بستر سے اٹھ کھڑی ہو اور تیرے نام کو جلال دینے کا وسیلہ بن سکے. ہم بھائی ہنی اور بھائی سنی کے والدہ کے اے خداوند دعا کر, ان کے میدے میں اے خداوند سوجن ہو چکی ہے. اے خداوند والد کے میدے میں اے خداوند سوجن ہو چکی ہے. ہم سب ایمان کے ساتھ اے خداوند ان کی درخواست کو تیرے حضور میں لے کے آتے ہیں. پوری کلیسیا کے ساتھ مل کے ان دونوں بھائیوں کے والد صاحب کو اے خداوند تیرے پاک لہو میں چھپاتے ہیں, اور اے خداوند اس بات کے اوپر ایمان رکھتے ہیں کہ جب ہم تجھے اور تیری شفا کو مانگ لیتے ہیں تو ہم اے خداوند ہر طور سے اے خداوند بیماریوں سے ریلیز ہوتے ہیں. تیرا خادم ہوتا ہوا ان بزرگوں کے لیے تیری سلامتی, تیری برکت اور شفا کو اے خداوند کلیم کرتے ہیں. اسی طرح سے اے خداوند اس سارے ہدیے کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں جو تیرے لوگوں نے تیرے دیوں میں تجھے واپس لوٹایا. خداوند اس کی برکت ان کے اوپر نازل ہو, کیونکہ یہ ہدیہ اے خداوند تیری انجیل کی منادی کے لیے دیا گیا ہے. فضل دینا اے خداوند کہ اس کو ہم انجیل کی منادی کے لیے استعمال کریں, اور اے خداوند یہ بتیروں کی ضرورت پورا کرنے کا وسیلہ بنے, اور اس کے وسیلہ سے اے خداوند بشارت کا کام انجام دیا جائے اور تیرے لوگوں تک اے خداوند تیرا کلام پہنچے اور ہم تیری شکر گزاری کر سکیں. اس ہدیے کے لیے تمام لوگوں کے لیے تیری سلامتی اور تیری برکت چاہتا ہوں, اور چاہتا ہوں کہ تیرا آسمان ہمیشہ ان کے لیے کھلا رہے, ان کے روزگاروں کے اوپر تیرا ہاتھ بڑا رہے, ان کی جسمانی صحت کے اوپر تیرا ہاتھ بڑا رہے, اولاد کے اوپر اے خداوند, ان کے گھروں کے اوپر ہر ایک چیز پہ اے خداوند تیرا ہاتھ ہو, اور ابلیس کے وہ سارے منصوبے جو ان کے گھرانوں کے, ان کے فائنانسز کے خلاف ہیں خداوند وہ سارے فیل ہوں, یہ ہر طور سے تیرے خون کی قوت سے پروٹیکٹ کیے جائیں اور تیرے نام کو جلال دینے کا وسیلہ بن سکیں. تیرا خادم ہوتا ہوا اس ہدیے کو پوری کلیسیا کو خدا باپ, خدا بیٹے, خدا پاک روح کے نام سے برکت دیتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم آخری دعا کریں, میں نے مینجمنٹ کے سامنے ایک میل رکھی تھی, اور میں آپ کو بھی بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس میں ہماری مدد کر سکیں کہ چرچ مینجمنٹ جو ہے وہ ان ریڈ کرسیوں کو جو ہے وہ ختم کرنا چاہ رہی ہے, اور یہاں پر وہ بینچز لگانا چاہ رہے ہیں, اور بینچز کے اوپر وہ پیوز رکھیں گے جس کی کاسٹ جو آ رہی ہے وہ 1500 پر پیو آ رہی ہے, اور چرچ کو 250 پیو چاہیے, اور اس کی جو ٹوٹل کاسٹ بنتی ہے وہ آلموسٹ 375,000 یعنی 3,75,000 روپیہ کاسٹ ہے. اور انہوں نے ہم سے ریکویسٹ کی ہے کہ جتنے بھی جو چرچز ہیں جو سینٹ میریز
کو یوز کرتے ہیں وہ کانگریگیشنز جو ہیں وہ کنٹریبیوٹ کریں تاکہ خدا کا کام ہو سکے. تو میں نے اپنی مینجمنٹ کے سامنے بھی بات رکھی تھی, اگر کوئی کسی نے میرا میسج نہیں پڑھا تو وہ میں اس کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ بات. اور عام کلیسیا میں سے بھی اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس بات خداوند اس کے دل میں ڈالتا کہ وہ خدا کے گھر کے لیے ان چیزوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے, تو بھائی منور پیچھے کھڑے ہیں, آپ اپنا ہدیہ ان کو دیں اور وہ نوٹ کریں گے. اور یہ ہدیہ جو ہے یہ صرف اور صرف جو ہے ان بینچز کے لیے اور ان پی اوز کے لیے ہے. تو پلیز میں آپ کو انکریج کروں گا, کیونکہ ہم کلیسیائی طور پر انہوں نے ہم سے 2 سے 3 پی اوز مانگے ہیں جو کہ تقریباً 4,500-5,000 درم بنتا ہے, ایک بڑی اماؤنٹ ہے. تو پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ضرور کنٹریبیوٹ کریں. اگر آپ خاندانی طور پر 100 درم یا 50 درم بھی ڈالتے ہیں تو وہ ایک اچھی اماؤنٹ بنتی ہے. اس سے زیادہ ڈالتے ہیں خدا آپ کو برکت دے, لیکن میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ضرور اس لیے اس سارے کام کے لیے کنٹریبیوٹ کریں تاکہ خدا آپ کو برکت دے سکے. پریز گاڈ. خدا ان کی سکھائی دعا میں شریک ہوں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بات چلتا ہے, تیری مرضی پہ رہتی ہے زمین پر بھی. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضر جماعت کے ساتھ, کل دنیا کے ایمانداروں کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک اسی طرح ہوتی رہے. تھینک یو ویری مچ. خدا اس کو برکت دے. مجھے مینجمنٹ نے یہ بھی بتایا کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ جو نام لکھائے بغیر آتے ہیں ہر ویک, پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام لکھوایا کریں. ہمارے لیے بہت مشکل ہوتی ہے جب آپ بغیر نام لکھائے آ جاتے ہیں. خدا اس کو برکت دے جی. گاڈ بلیس یو.